अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है सबके? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, एहसान है। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह शुरू करते हैं शेयर करके। पीछे कोई मुश्किल तो नहीं हुई? कोई क्वेश्चन पिछले लेसन का आ गया नहीं, समझ? अस्सलाम वालेकुम। जी तकरीबन जी समझ आना जरूरी है, बाकी याद तो टाइम से चीजें होती हैं और प्रैक्टिस से होती हैं। आप कोई एक गर्दान लेके उसकी बनाएंगे, खफीफा की, इन्होंने खफीफा की, फिर सकीला की। खफीफा तो बहुत ही इजी है, कम यूज होता है। सकीला जो है ये ज्यादा यूज होता है कुरान मजीद में। जहां भी मिसाल आए ना तिलावत करते हुए, आप उसका सीगा पता करने की कोशिश करेंगे, सीगा कौन सा है। और वो कैसे पता चलेगा? अगर नून सकीला से पहले पेश है तो वो डिफरेंट सीगा होगा, जबर है तो डिफरेंट सीगा होगा, तो वो आपने पहचानना है। फिर मोनस के सीगे हैं उसमें, तो वो मैंने उनकी साउंड बताई थी। जमा मोनस जो है नून निस्वा वाले, और फिर जो है मुसन्ना के सीगे हैं। ठीक है, तो मुसन्ना के सीगों में और जमा मोनस जो है आपकी नून निस्वा वाली, दोनों के नीचे जेर आती है। ये अजीब बात है ना, दोनों के नीचे, मुसन्ना के नीचे भी जेर आ रही है और जमा मुन्नस जो है नून नुस्वा वाली, उसमें भी अगर आपके साथ शेर है तो आप देखेंगे कि उसके नीचे भी जेर आ रही है। ठीक है, यहाँ भी जेर आ रही है, आपको सर्कल करके बताती हूँ। यहाँ भी जेर आ रही है और यहाँ भी जेर आ रही है। ये जमा मुन्नस के सीगे हैं, नून नुस्वा के सीगे हैं, और ये वाले पूरे जितने सीगे हैं इनमें भी नून के नीचे जेर आ रही है। अब ये क्यों आती है जेर, ऐसे क्यों किया है, यहाँ पे जबर क्यों नहीं लाए? ये पढ़ने की एक आसानी होती है। जब अरबों को मुश्किल होता है ना कोई लफ्ज पढ़ना, तो उसकी हरकत को वो चेंज करते हैं, फिर उससे क्या होता है, वो रूल्स बन जाते हैं हमारी जुबान के। जो हमारे लिए जो नॉन अरेबिक लोग होते हैं, वो फिर उससे रूल बना लेते हैं ताकि समझा सके लोगों को, सिखा सके लोगों को। तो अरब लोग तो रूल्स की जरूरत ही नहीं होती, वो तो सिर्फ अपनी जुबान पे फ्लुएंसी लाने के लिए वो हरकत को चेंज कर देते हैं। तजवीद के कायदे भी ऐसे ही बनते हैं, वहां पे भी इसीलिए इतने रूल्स हैं और सब चीजें हैं कि वो पढ़ने की आसानी के लिए अपना। इसकी मिसाल आसान सी देती हूँ, जैसे ली जो हरफे जर है, लेकिन जैसे ही वो जमीर पे जाता है उसको ला कर देते हैं, लेकिन जब याए मुतकल्लिम की तरफ फिर उसको जब याए मुतकल्लिम पे लगाते हैं तो फिर उसको ली कर लेते हैं। तो उससे फिर हम सारे रूल बनाते हैं, कहते हैं याए मुतकल्लिम नखरे वाली है, वो कहती है मेरे से पहले जेर होनी चाहिए। अच्छा, जमायर जो है उनसे पहले जबर होना चाहिए, ये भी याद रखें। और अगर नौन से पहले आएगा ली तो फिर वो क्या होगा, वो ली रहेगा। लेकिन जब अलिफ लाम वाले लफ्ज के साथ वो मिलेगा, ली मिलेगा, तो वहां से अलिफ उड़ जाएगा। लिल काफिरीन कैसे लिखा जाता है, लिल्लाही कैसे लिखा जाता है, तो हम लोग फिर ये रूल्स बनाते हैं। ठीक है, आगे पढ़ाने हम लोग क्या ग्रामेरियन ने बनाए हैं, और हमारी क्या औकात है वो बनाते हैं, उससे फिर हम सीखते हैं, फिर आगे सिखाते हैं इंशाल्लाह। तो आई होप कि ये सब हो गया होगा और सीधे पहचानने आ गए होंगे आपको। तो आज हम नया टॉपिक करते हैं, ये सब मैंने आपको करवा दिया था। ठीक है, तो इसमें सिर्फ यही है, आपने और कुछ नहीं करना, गर्दाने नहीं रटनी, गर्दाने बनाने नहीं है। बस कुरान में सीगा आ जाए तो वो वाहिद का सीगा है या जमा का है, मुअन्नस का है, जमा का, वाहिद मुअन्नस का है, वाहिद मुअन्नस का है, या वो वाहिद जो यानी मुसन्ना का है यानी। तो ये सीगे आपने पहचानने हैं बस। तो हम इंशाल्लाह जहां जहां ये सीगे आएंगे फिर इनको देखने की कोशिश करेंगे और भी। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो फेले मुजारे को मनफी बनाना है। और मनफी जो है, हमने पहले जुमला इस्मिया को भी मनफी बनाया था, उसको थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं। उसको कैसे मनफी बनाया था, कोई बताएगा? जुमला इस्मिया को कैसे मनफी बनाते हैं वो भी तो याद रखना है ना। और फेले माजी को भी मनफी बनाया था। ला लगता है मैम उसके आगे जुमला नहीं इस्मिया से पहले। नहीं नहीं नहीं, देखें ये रिवीजन करना बहुत जरूरी है।
جملہ اسمیہ جو ہے اس پہ بھی ما لگتا ہے نفی کے لیے، اور جملہ فعلیہ ماضی پہ، ماضی ابھی مضارع پڑھنے جا رہے ہیں اس میں تو لا لگے گا نا، لیکن جملہ اسمیہ جو ہے اس کو اگر آپ نے نفی والے جملے میں چینج کرنا ہے تو اس پہ ما لگتا ہے، لا بھی لگتا ہے لیکن ما بھی لگتا ہے، ٹھیک ہے نا. اور ما جو ہے نفی کے لیے ماضی پہ بھی لگتا ہے، ماضی کے لیے نفی خاص ہے، ما سے نفی جو ہے ماضی کے لیے خاص ہے، مضارع کے لیے جو نفی ہے اس کو منفی بنانے کے لیے لا ہے، لیکن جملہ اسمیہ پہ بھی ما داخل ہوتا ہے. اور آپ نے پڑھا تھا کہ وہ کیا کرتا ہے جب جملہ اسمیہ پہ ما داخل ہوتا ہے تو وہ اپنے اسم کو تو کچھ نہیں کہتا، ظاہر ان کو اون کر لیتا ہے نا، جیسے انا ان کو اون کر لیتا ہے تو اپنا انا اس کو اپنے مبتدا کو منصوب کر لیتا ہے اون کر کے، اور خبر کو مرفوع ہی رہنے دیتا ہے. بالکل ما جو ہے وہ نفی کے لیے آتا ہے، انا تاکید کے لیے آتا ہے، ما نفی کے لیے آتا ہے. تو ما جو کیا کرتا ہے وہ آ کے اپنے جو مبتدا ہوتا ہے اس کو وہ کچھ نہیں کہتا اور خبر کو جا کے منصوب کر دیتا ہے، یعنی کان انا کے الٹ عمل کر رہے ہیں. ما جو ہے ما نفی کا معنی بھی پیدا کر رہا ہے اور انا کے الٹ بھی عمل کر رہا ہے جملہ اسمیہ پہ آ کے. تو وہ اپنے اسم کو یعنی مبتدا کو تو ٹچ ہی نہیں کرتا لیکن خبر کو جا کے منصوب کر دیتا ہے. یعنی کوئی مبتدا مرفوع. ہاں کوئی آپ کو مثال ذہن میں آ رہی ہو ماں کی جو اسمیہ پہ داخل ہو، قرآن مجید کی کوئی مثال؟ جیسے میں بتاتی ہوں آپ کو، جیسے آتا ہے نا قرآن، یہ بہت فیمس مثال ہے، اس کو یاد کرنے سے آپ کو سارا مسئلہ حل ہو جائے گا. وَمَا اللَّهُ، اب دیکھیں اللہ جو ہے نا یہ مبتدا ہے اور اس کو ماں نے مرفوع ہی رہنے دیا ہے. وَمَا اللَّهُ غافل، ایک تو ہو سکتا ہے غافلن، غافلن کیا ہے، یہ اس کی خبر ہے، غافلن تھی تو کس نے اس کو منسوب کیا؟ ماں نے منسوب کر دیا. وَمَا اللَّهُ غافلن ہو گیا، اللہ غافل نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، یہ ترجمہ ہو گیا نا. اللہ غافل اصل جملہ ہے اور وہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ غافل ہو، تو پھر ہم ماں لگاتے ہیں نفی کے لیے. تو ماں کیا کرتا ہے، مبتدا کو ان کو اون کرتا ہے لیکن اس کو کچھ نہیں کہتا اور اس کو منسوب کر دیتا ہے. پھر اس نفی میں جب مزید تاکید لانی ہوتی ہے تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، وَمَا اللَّهُ، کیا کرتے ہیں، کوئی یاد آ رہی ہے آیت؟ بغافل. بی غافلن ہو جاتا ہے. یہ جی بی کیا ہے، بغافل. بی غافلن. ہاں. تو کبھی کبھی جب مزید نفی میں وہ کرنا ہوتا ہے تو پھر ہم بی بھی لے آتے ہیں. جملہ تو نافی ہمارا بن گیا تھا نا، ماں نے کیا کیا، اسم کو مرفوع رہنے دیا اور خبر کو کیا کر دیا، منصوب کر دیا. انا کیا کرتا ہے، انا اس کو منصوب کرتا ہے، اس کو مرفوع رہنے دیتا ہے. تو یہ ماں نے آ کے اس کو الٹ کر دیا. اب یہاں پر جب مزید ہمیں لانا تھا تو ہم نے کیا کیا، اس کو بی لگایا تو یہ مجرور ہو گیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بالکل بھی غافل نہیں ہے، ہرگز غافل نہیں ہے. تو یہ مت سمجھنا کہ وہ غافل ہے، تم جو کرتے رہو گے اس کو پتہ نہیں ہے. تو یہ جملہ اسمیہ کی مثال لکھیں، ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں جملہ فعلیہ پہ. جملہ فعلیہ کوئی بناتے ہیں ہم، جیسے کتب حامدن، جب ہم پچھلی چیز سمجھیں گے نا، کتب حامدن، کیا لکھا اس نے، کیا لکھا، کچھ لکھنے کے لیے بتائیے، اس نے کیا لکھا، رسالتن. رسالتن ہی ہوگا نا، خط لکھا، ٹھیک ہے. اب رسالہ خط کو کہتے ہیں ہمارے یہاں، تو رسالہ میگزین کو کہتے ہیں. تو اس پہ کیا آئے گی، تا پہ دو زبر آ جائیں گے. اچھا اب اس کو نفی میں چینج کرنا ہے، ماضی ہے یہ، مضارع نہیں ہے، مضارع پہ لا آئے گا. ماضی پہ جب ہم لائیں گے نفی لائیں گے تو ہم ما کے ساتھ لیں گے. سمپل، ابھی پیچھے ہی کر کے آئے ہم، ما کتب حامد. لیکن یہ ما کوئی چینجنگ نہیں لائے گا، یہ لا بھی کوئی چینجنگ نہیں لائے گا. مضارع پہ آئے گا تو کوئی چینجنگ نہیں آئے گا. یہ ما بھی صرف نفی پیدا کر رہے، جملے میں چینجنگ نہیں کر رہا، جیسے اس ما نے چینجنگ کی تھی نا اسمیہ پہ. تو
یہ کوئی چینجنگ نہیں کر رہا. تو یہ ما جو ہے ما کتبہ حامد رسالتہ نہیں رہے گا, صرف نفی کا معنی پیدا ہو گیا. حامد نے خط نہیں لکھا. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا. اسی طرح کتبہ حامد واجباتن, واجباتن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہوم ورک. ٹھیک ہے, تو وہ منصوب آئے گا 2 زیر کے ساتھ. کتبہ حامد واجباتن لکھے, اور جب ہم ما لگائیں گے ما کتبہ حامد واجبات, اس نے ہوم ورک نہیں کیا. سمجھ آ گئی؟ اس کی مثالیں لکھ لیں کاپی میں. ٹھیک ہے, اب آتے ہیں ہم فعل مضارع کو منفی بنانے کی طرف. بس یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ چینجنگ کر رہا ہے, یہ اثر ڈال رہا ہے, یہ آپ کا عامل ہے. جو آگے اثر ڈالتا ہے اس کو عامل بابا کہتے ہیں, عامل. ٹھیک ہے نا, پاکستانیوں کو یہ والی ٹرم زیادہ سمجھ اچھی آتی ہے, عامل. اور یہ والی جو ہے, یہ جو اثر نہیں کر رہا ہے, اس کو غیر عامل کہتے ہیں. اور یہ جو مضارع پہ آ رہا ہے, یہ بھی غیر عامل ہے. حروف جارہ عامل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اثر کرتے ہیں. حروف ناصبہ جو ہوتے ہیں مشبہ بالفعل, وہ عامل ہوتے ہیں. ما نافیہ جو ہوتا ہے وہ عامل ہوتا ہے. ماضی پہ جو ما آتا ہے اور مضارع پہ جو لا آتا ہے, یہ غیر عامل ہے. اسی طرح اور حروف پہ غیر عامل ہوتے ہیں. حروف عاطفہ غیر عامل ہوتے ہیں, کوئی اثر نہیں ڈالتے. صحیح ہے. استاذہ تو اسے کہہ سکتے ہیں. جی بولیے. جی جو اس میں جملے میں ماں جو ہے وہ خبر کو منسوب کرتا ہے, اسے لکھ سکتے ہیں. خبر کو منسوب کرتا ہے, بالکل کرتا ہے. اور مزید اس میں اگر منسوب کرتا ہے, بالکل کر سکتے ہیں آپ. اس کا ایک رول ہے نا, یاد رکھنا ہے آپ کو, کہ خبر کو منسوب کرتا ہے. اور اس کو اگر آپ صرف یہ بھی کہہ دیں نا کہ خبر کو منسوب کرتا ہے, تو اس کا مطلب ہے اس کو کچھ نہیں کہتا. لیکن آپ اگر پورا لکھ لیں کہ جو اچھا, سب سے پہلے تو یہ اون کر لیتا ہے, کہ جب تک اون نہیں کرے گا اس کو چینج کیسے کرے گا. تو اون کرنے کی وجہ سے پھر اس کا نام بھی چینج ہو جاتا ہے. اس کو پھر اسمو ما کہیں گے نا, اس کو خبرو ما کہیں گے. اچھا, وہ آپ کی سوال سے میرے یہ بھی بات ذہن میں آ گئی کہ اس کو اسمو ما کہیں گے, اس کو خبرو ما کہیں گے. اور اس ما کا ایک خاص نام ہوتا ہے, کسی کو پتہ ہے اس کا؟ ایک تو اس کا نام ہوتا ہے ما مشابہ باللیسا. ماں نافیہ میم؟ ما نافیہ تو ہے, وہ تو ہے. ٹھیک ہے, لیکن جو جملہ ما نافیہ جو ہے جملہ فعلیہ پہ بھی آتا ہے نا, پھر آپ کیسے فرق کریں گے؟ ماضی پہ بھی آتا ہے نا. تو یہ اس کے 2 نام ہیں. ایک تو ما مشابہ باللیسا, یا آپ پڑھیں گے نا کہیں, یا آپ نے شاید جانتے ہو, کیونکہ جو لیسا عمل کرتا ہے وہی یہی عمل کرتا ہے. لیسا کی بھی خبر پہ با آتی ہے, ابھی آپ کو کوئی آیت یاد کرواتی ہیں, اور اس کی خبر پہ باب, تو مشابہ باللیسا کہہ دیتے ہیں. یا پھر حجاز والے کہتے ہیں کہ یہ ہماری ماں ہے, اس کو یہ اپنی ماں اون کرتے ہیں. حجاز والے کہتے ہیں, اس کو کہتے ہیں ماں الحجازیہ. تو ماں الحجازیہ مشکل نام ہے, لیکن یہ آپ جب پڑھیں گے نا کہیں, تو پھر آپ کہیں گے اچھا یہ ماں الحجازیہ کیا ہوتی ہے, یہ تو ہم نے پڑھی ہی نہیں. ماں مشابہ باللیسا کیا ہوتی ہے؟ تو یہ جو ہے پھر اب آپ اس کی لیسا کی مثال دیکھیں. لیس اللہ, لیس اللہ, اب ماں نہیں آ رہا, ابھی لیسا آ رہا ہے جملہ اسمیہ پہ. لیس اللہ, نہیں ہے اللہ, لیس اللہ باحکم الحاکمین. آپ کو سورہ یاد آئی؟ کون سی سورہ سے میں پوچھ رہا ہوں؟ باحکم الحاکمین. یہ تمہارا قرآن سے تعلق ہے. ذرا چھوٹی صورتیں بھی ہمیں یاد ہونی چاہیے. یہ جو چھوٹی صورتیں ہوتی ہیں نا, ہاں جی, سورہ 3 ہے نا, اسی میں ہے نا, آخری آیت ہے لیس اللہ باحکم, اسی میں ہے بالکل. تو آپ دیکھیں اس کی خبر پہ بھی با آ رہی ہے, با کی وجہ سے اس کی بھی خبر جو ہے مجرور ہو رہی ہے. تو اس کی خبر بھی, تو چونکہ یہ لیسا کی طرح ہے, اس لیے اس کو ما مشابہ باللیسا بھی کہتے ہیں. یہ 7 چیزیں نوٹ کر لیں اگر اپنی کاپی میں. اور یہ اس میم کو آپ نے لکھوایا ہے اسم میں نا, ماں مشابہ بھی لکھا ہے. ہاں, میں نے تو پھر کھولا ہے نا, تو اس میں لکھا ہوا ہے میں نے.
مشابہ باللیسا کہتے ہیں، ٹھیک ہے. جی اور اس کو ما الحجازیہ بھی کہتے ہیں. حجاز جو ہے نا وہ کہاں پر ہے؟ مکے کے اندر ہی ہے، جو حرم ہے نا اس کے ایریا میں حجاز بھی آتا ہے. حجاز والے کہتے ہیں، اس شہر والے کہتے ہیں کہ یہ ماں ہماری ماں ہے. ماں نہیں ماں، ٹھیک ہے. تو یہ ماں وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری. تو بہرحال یہ بات ہماری ختم ہو گئی، کمپلیٹ ہو گئی. جو ماں آتا ہے نا ماضی میں، وہ تو بیچارہ بہت ہی شریف ہے، غیر عامل ہے، کوئی اثر نہیں کرتا. یہ والا ماں جو ہے یہ مشابہ باللیسا ہے. جو لیسا عمل کرتا ہے وہی یہ ماں عمل کرتا ہے. لیسا کی خبر بھی جو ہوتی ہے نا وہ منسوب ہو سکتی ہے، لیکن زیادہ اس کے اندر جب نفی لانی ہوتی ہے تو اس کو بھی مجرور کر دیتے ہیں. قرآن مجید کی مثالیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اللہ نے یاد کروا دی اور ہو گیا. اچھا جی، اب آگے ہم چلتے ہیں اپنے فعل مضارع پر، اپنے ٹاپک پہ آتے ہیں. جو لوگ ریویژن کر رہے ہیں ان کے لیے تو بہت ہی اچھا ہے، جو پہلی بار سیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی اچھا ہے کہ ان کے نالج میں آگے وہ بڑھ رہے ہیں نا. جی تو گھبرائے نہیں، بس کوئی بھی گھبرانا نہیں. چلیے پڑھیے، کون پڑھ رہا ہے؟ میں پڑھ لوں. پڑھیے. فعل مضارع کو منفی بنانا. ہم، فعل مضارع سے پہلے عام طور پر لا لگانے سے مضارع منفی بن جاتا ہے. مضارع مضارع مادی عربی میں زواد نہیں ہوتا، یہ صرف پاکستان میں اردو میں زواد ہوتا ہے، سواد زواد. جی عربی میں داد پڑھا جاتا ہے. سوری یہ مضارع باقاعدہ طور پہ منفی وہ بن کہتے ہیں جاتا کہ ہے. ہماری زبان میں زواد نہیں ہے. وہ خاص جی طور پہ کہتے ہیں عرب لوگ کہ ہماری زبان میں زواد نہیں ہے، داد ہے. بات موٹا پڑھنا ہے داد. تو یہ جی مادی ہوتا ہے، یہ مضارع ہوتا ہے. لیکن ہم جب اردو میں پڑھتے ہیں تو مضارع پڑھ لیتے ہیں، بول بھی جی دیتے ہیں مثلا میں ہم عربی اردو. میں بھی یہاں ہاں، لیکن جب آپ اس زواد کو ہی پڑھ عربی رہے میں ہوتے ہیں. پڑھیں گے تو پھر آپ اس کو عربی میں جی مضارع ہی پڑھیں گے. فرض کرو ہاں جی کوئی عربی کی آپ پڑھ رہے جی ہیں، جیسے لکھا ہوتا ہے نا آپ کی، تو وہاں مضارع ہی پڑھیں گے. جیسے میں پڑھواتی ہوں مدینہ بک میں نا، اوپر کوسچن لکھے ہوتے ہیں، تو ہاں مضارع پڑھیں گے، ماضی پڑھیں گے، ٹھیک ہے. جی لیکن اردو میں آپ کہہ سکتے ہیں. تو فعل مضارع سے پہلے، اب اردو میں پڑھ رہے ہیں تو فعل مضارع سے پہلے عام طور پر لا لگانے سے پڑھیے. مضارع منفی بن جاتا ہے. مثلا وہ نہیں لکھتا یا لکھے گا. لا یکتب تم صبر نہیں کرتے یا کرو گے. لا تصبروا مسلمان کافروں کی مدد نہیں کرتے. لا ینصر المسلمون الکافرین. تو اب یہ جو ہے کتبہ یکتبو، یہ آپ کا باب نصر ہے، ٹھیک ہے. اس پہ اب مضارع کے اوپر لا لگا لیکن اس نے کوئی اثر نہیں کیا. اثر کیسے ہوتا ہے مضارع پہ؟ جیسے نون پہ اثر ہوتا ہے ویسے ہی مضارع پہ بھی ہوتا ہے. نون پہ کیسے اثر ہوتا ہے؟ اس کے لاسٹ لیٹر کی حرکت چینج ہو جاتی ہے نا. تو بالکل فعل مضارع میں بھی آپ کا یہ مضارع مرفوع ہے، تو اگر وہ پیچھے کوئی ایسا حرف آئے گا جو اس کو اس کی حرکت زبر دینے والا ہے یا جزم دینے والا ہے، تو پھر آپ کا وہ جو ہے چینج ہو جائے گا دمہ. لیکن اگر وہ غیر عامل ہے تو پھر اس کا دمہ چینج نہیں ہوگا. تو یہ لا جو ہے یہ غیر عامل ہے. اب دمہ یہ نون جو ہے نا، لا ینصرو، یہاں پہ مضارع پہ اس نے اثر نہیں کیا، ٹھیک ہے، یہاں بھی نہیں کیا. تو مضارع سے پہلے داخل ہوتا ہے اور مضارع پہ کوئی عمل نہیں کرتا، اس کو مرفوع ہوتا ہے، مرفوع ہی رہنے دیتا ہے. جیسے ابھی میں نے لکھا تھا نا مَلَّہُ لیس اللہ، تو اللہ لام جلالہ پہ پیش تھی تو وہ پیش ہی رہی. بالکل اسی طرح یہ بھی غیر عامل ہے، اور یہ بھی مضارع کی دمے کو کچھ نہیں ٹچ نہیں کرتا، کچھ نہیں کرتا. یہ اس کو کہتے ہیں لائے نفی، کیونکہ ہم نے آگے ایک لائے نہی بھی پڑھنا ہے جو مضارع کو مجزوم کر دے گا، اس دمے کو گرا کے جزم دے گا، ٹھیک ہے، لا یکتب کر دے گا. تو وہ لائے نہی ہے، تو ہم نے وہ بھی پڑھنا ہے. اس لیے لائے نفی کو اچھی طرح دیکھ لیں کہ یہ غیر عامل ہے اور یہ دمے کو دمے ہی رہنے دیتا ہے، مضارع کے اوپر آ کے مضارع سے پہلے آتا ہے. تو آپ کو پتہ ہے اس میں فاعل اندر ہی ہے. یہ دو میں سے ہے، تین میں تھوڑا دوہرا دیتی ہوں، دو میں سے ہے، تین میں سے ہے، یا یہ اور کون سے تھے؟ 13 نہیں 9 میں سے ہے. 2 3 یا 9، یہ ہم نے اس کے ٹکڑے کیے تھے نا مضارع کی گردان کے. کتنے ہو گئے؟ 14 ہو گئے ٹوٹل. تو یہ 2 میں سے ہے، دو میں سے 2 میں سے دو میں یہ سے ہے. یہ بھی 2 میں سے ہے. باب ڈیفرنٹ ہو گیا. یہ ضرب یضرب ہے اور یہ نصر ینصر ہے. اب یہ والا جو ہے یہ کس میں سے ہے؟
یہ بھی دو میں سے ہے میم. ہاں دو میں سے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ دو میں سے آئے. ینصرونا بھی ہو سکتا ہے, ینصرنا بھی ہو سکتا ہے, سب کچھ ہو سکتا ہے. لا کسی کو بھی ٹچ نہیں کرے گا. اگر ینصرونا پہ آ رہا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ ینصرونا ہی رہے گا. جی میم. ینصرونا ہی, لا لگنے سے ینصرونا ہی رہے گا, کیونکہ اس نے کچھ نہیں کرنا. یہ بس پیچھے آ جاتا ہے اور نفی کے, جیسے ماں ماضی پہ آ کے نفی کے معنی دے دیتا ہے, اسی طرح لا مضارع پہ آ کے کوئی عمل نہیں کرتا اور نفی کے معنی دے دیتے. تو یہاں پر آپ کا یہ فعل ہے, اور دو میں آپ کو پتہ ہے باہر بھی آ سکتا ہے, اندر بھی آ سکتا ہے فاعل. 3 میں اندر ہی آتا ہے, اور 9 میں کیا ہوتا ہے؟ ساتھ لگا ہوتا ہے. اور 2 میں کیا ہوتا ہے؟ اندر بھی آ سکتا ہے, باہر بھی آ سکتا ہے. تو یہ 2 میں سے تھا تو فاعل اس کا باہر آ گیا ہے. ٹھیک ہے. المسلمون, فاعل ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ مرفوع ہوتا ہے, تو اس لیے المسلمون مرفوع لایا گیا. اگر 2 مسلمان ہوتے تو المسلمان ہی آتا. ٹھیک ہے. بہت سارے ہیں تو ایک ہوتا تو المسلم آ جاتا. اور کافرینہ منصوب کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ وہ مفعول بن رہا ہے. ٹھیک ہے نا, سمجھ آ رہی ہے نا؟ جی یہ کافرینہ منصوب ہے کیونکہ یہ مفعول ہے. اچھا, یہاں پہ بھی اگر آپ لے آتے ہیں کافرونا تو پھر وہ بھی آپ کا فائل بن جاتا, 2 فائل ہو جاتے ہیں. چلیں آگے پڑھتے ہیں. فوزیہ پڑھیں گی؟ چلے جی میں فوزیہ پڑھ پڑھیں. لیتی ہوں. فعل طاہرہ جو ہے مضارع. نا, طاہرہ پاکستان گئی ہوئی ہیں, پھر ان کے سسر کی ڈیتھ ہوگی, ان کا میسج آیا تھا. تو میں سوچ رہی ہوں کہ قدسیہ بھی نہیں آ رہی, قدسیہ بھی کبھی آتی کبھی نہیں آتی, کہتی ریکارڈنگ سنتی ہوں. تو آپ جو ہیں جی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تبھی کوئی لائیو کلاس نہیں جوائن کرتا. ماشاءاللہ آپ لوگ سب شوق سے آتے ہیں, یہ مجھے پتا ہے. لیکن میں سوچ رہی ہوں کہ نیکسٹ ویک سے کلاس 1 گھنٹہ آگے کر دوں. میں نے آپ کو بھی ٹربل میں ڈالا ہوا ہو, ہاں، تو آپ لوگ مجھے ضرور پرائیویٹ میں جواب دے دینا. ٹھیک ہے, اس بارے میں. جی کیونکہ میرے کچھ یہاں کے لوکل سٹوڈنٹس بھی ہیں, تو وہ بیچارے رہ جاتے ہیں کیونکہ ہم اتنی ارلی نہیں جاگ سکتے, تو وہ محروم ہو رہے ہیں. ان کا دل چاہتا ہے کہ آئیں کلاس میں, لیکن صبح 4 بجے میں جاگ سکتی ہوں, میں تو 3 بجے جاگی ہوتی ہوں. تو ٹھیک آپ ہے, سوتی کتنی دیر ہے میم؟ میں ارلی سوتی ہوں. میں عشاء ہماری ابھی ارلی ہو رہی ہے, ویسے ہماری عشاء 11 بجے ہوتی ہے رات کو. اچھا تو اس وقت تو پھر 4 بجے بہت ہی ناممکن ہے نا جاگنا, 3 بجے. تو اس لیے میں کہہ رہی تھی کہ 1 گھنٹہ آگے کر لیں. میں نے طاہرہ کو بھی میسج کیا, قدسیہ کو کیا, دیکھیں کیا جواب ہے, کیا جواب آتا ہے. کر لیں میم, کوئی کر لیں. پرابلم نہیں ہے. ہاں, مجھے ہم لگتا پہلے ہے بھی کہ 3 کچھ لوگوں بجے کی لے رہے تھے نماز کا بھی ٹائم ہوتا ہے, جیسے سعودیہ میں ٹائم پیچھے ہے نا پاکستان سے, جی. تو ان کی نماز کا بھی ٹائم ہوتا ہے. اور اب باقی ہمارا لوگ بھی میم ٹائم آگے جا رہا ہے نا, تو اب ہوں, عصر بھی آگے ہو گئی ہے, اور ہاں 3 بجے وہی ایزیلی میں لے بھی لیں. کہہ رہی ہوں نا, تو آگے میں یہی سوچ کے پہلے نہیں چینج کیا نا, ابھی کہہ رہی ہوں کہ آپ کے اثر بھی دن لمبے ہو رہے ہیں نا آگے. جی تو انشاءاللہ سردیاں ختم ہوں گی تو دن لمبے ہوں گے, پھر آپ لوگ آرام سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے تو میم. میرے لیے بھی آسانی ہو جائے گی. میں بھی 1 گھنٹہ لیٹ لے لوں گی. میں جاگ تو ٹھیک ہے جاتی میم, ہوں, لیکن یہ ہے کہ میں اپنے کچھ کام کر لوں گی. صحیح ہے, چلیں. نو اوکے پرابلم. اوکے جی. اچھا جی, اب ہم اس بات جیسے پہ آپ تو کو آسانی ہو میم, ہوں، ہمارے لیے اتنا صبح اٹھ کے ویسے ہی آپ ہمارے لیے بہت ہیلپ ہو جاتی ہے. نہیں یہ بہت آپ کو بڑا, جیسے آسانی ہو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں میں نے آج تک کبھی ٹائم نہیں چینج کیا. میں اسٹوڈنٹ کے ٹائم کے مطابق, ابھی بھی میں آپ کے ٹائم کے مطابق پڑھا رہی ہوں, ورنہ میں دن کو کیوں نہ پڑھاؤں, کیونکہ آپ جی لوگوں کو جی یہ والے ٹائم سوٹ کرتے ہیں. انڈیا پاکستان جتنے لوگ ہیں ان کو یہ والا ٹائم 3 بجے, 3:30 بجے, 2 بجے یہ ٹائم جی سوٹ. میم. تو میں آپ لوگوں کا دیکھتی ہوں, میں اپنا نہیں دیکھتی کبھی بھی. لیکن یہ ہے کہ ابھی مجھے تھوڑا سا, کیونکہ یہاں کے لوکل لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی پڑھنا ہے, ہماری کلاس مس ہو رہی ہے, تو میں نے کہا آ جائیں, میں پوچھ لیتی ہوں. تو پھر انشاءاللہ. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے, فعل مضارع کو حال کے ساتھ مخصوص کرنا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ کام ہے. آپ کو پتہ ہے فعل مضارع حال کا بھی معنی دیتا ہے, فیوچر کا بھی معنی دیتا ہے. جی جب بھی آپ فعل مضارع لائیں گے نا, چاہے آپ نفی کر رہے ہوں گے لا لگا کے, چاہے ویسے فعل مضارع کی نون ثقیلہ خفیفہ لا رہے ہوں گے, مضارع ہمیشہ 2 معنی دیتا ہے, حال کو بھی کور کرتا ہے, مستقبل کو بھی. لیکن اگر فعل مضارع کا معنی صرف حال میں لانا ہو, صرف حال میں, کہ فیوچر میں نہ آئے, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہم صرف فیوچر میں میننگ کرتے ہیں, حال میں نہیں کرتے, اس وقت ہم کیا کرتے ہیں, سین اور سوفا لگاتے ہیں, حرف استقبال لگاتے ہیں, سین لگاتے ہیں, پھر ہم صرف فیوچر میں میننگ کرتے ہیں. سین, سوفا, لن بھی لگتا ہے, وہ بھی ہم پڑھیں گے, تو وہ اس میں فیوچر میں میننگ ہو جاتا ہے اس کا, پھر آپ پریزنٹ میں نہیں کر سکتے.
اب یہاں پر کیا ہے کہ فعل مضارع کا میننگ حال کے ساتھ مخصوص کرنا ہے، فیوچر میں لے کے نہیں جانا. تو ہم کیا کریں گے، پڑھیے. فعل مضارع سے پہلے فعل مضارع جی، فعل مضارع سے پہلے لام مفتوح لا لگانے سے مضارع صرف حال کے لیے مخصوص ہو جاتا ہے. مثلا وہ مدد کرتا ہے لا ینصرو، وہ لکھتا ہے لا یکتبو. آپ نے ینصرو تھا نا اوپر، یکتبو تھا نا، آپ نے جی کیا کر دیا، اس کے اوپر لام لگا دیا. اب اس لام کو لام تاکید نہیں کہیں گے، ٹھیک ہے نا. تاکید والا بھی لام ہوتا ہے نا، لقد پہ لگتا ہے، آپ دیکھتے ہیں، جی اور خبر پہ لگتا ہے، یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ وہ تاکید والا ہوتا ہے. لیکن یہ والا لام جو مضارع پہ لگ رہا ہے، یہ لام جو ہے اس کو لام مفتوحہ کہیں گے، اس کا نام ہی یہی رکھیں گے. اور یہ مضارع پہ آ کے مضارع کا معنی کوئی تاکید وغیرہ نہیں کرتا، صرف حال میں لے لیتا ہے. وہ مدد کرتا ہے. اب یہ نہیں کریں گے کہ وہ مدد کرے گا، وہ لکھے گا، یہ نہیں کریں گے، وہ لکھتا ہے. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ جی گئی. تو لا جی. لگائیں گے مضارع اور کے اوپر. کنٹینیوس ٹینس بھی، جب present بھی continuous. جب بھی آپ، ہاں جی، جب بھی آپ مضارع میں دیکھیں، مضارع کا کوئی بھی سیگا ہو، 14 سیگے ہیں، 14 سیگوں میں سے کسی پہ بھی لام لگا ہوا، ظاہر ہے جب وہ لگتا ہے تو پوری گردان پہ ہی لگتا ہے. تو جی وہ لام مفتوحہ شروع میں آ رہا ہے، تو اس کا آپ صرف پریزنٹ میں میننگ کریں گے، اور یہ قرآن مجید میں آتا ہے. ٹھیک ہے. جی تو آپ نے اس کو لام مفتوحہ جب مضارع پہ دیکھیں گے تو آپ نے لائن نفی پڑھ لیا. اب وہ تو نفی کے لیے تھا، یہ والا لام مفتوحہ جو ہے یہ مضارع کو، اس کے میننگ کو پریزنٹ میں کر رہا ہے، حال میں کر رہا ہے. آگے پڑھیے. فعل مضارع کو مستقبل کے ساتھ مخصوص کرنا. فعل مضارع سے پہلے سین مفتوح سا یا سوفا لگانے سے مضارع مستقبل کے لیے مخصوص ہو جاتا ہے. یہ بھی سین مفتوحہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ سین بھی صرف کہہ سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے، کیونکہ سین زیر والی پیش والی تو ہوتی ہی نہیں نا. اچھا. تو سین مفتوحہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ سین اور سوفا آسانی سے کہیں. لگانے سے مضارع مستقبل کے معنی میں، پھر آپ پریزنٹ میں نہیں کر سکتے. سین لگ گیا سینسرو، ٹھیک ہے نا، ہی ول ہیلپ، ہی ول ہیلپ. سوفا تعلمون، ٹھیک ہے نا، تم جلدی جان لو گے. سوفا جو ہوتا ہے، سین اور سوفا میں تھوڑا فرق ہوتا ہے. سین تو بالکل جو ہوتا ہے ان قریب کے معنی دیتا ہے، یعنی وہ ابھی ابھی تھوڑی دیر میں، ابھی ابھی کیا کرے گا، وہ یہ کرے گا، مدد کرے گا. لیکن جب سوفا آتا ہے تو اس میں جلدی کے معنی آ رہے ہیں. جلدی کا مطلب ہے کہ ابھی نہیں، تھوڑی دیر بعد. جیسے کوئی آپ سے کہتا ہے کہ میں جلدی آؤں گا، ٹھیک ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ اسی وقت آ رہا ہے نا، جی ظاہر اس کو ٹائم لگے گا. وہ فوراً کے معنی نہیں دیتا یعنی. فوراً کے معنی نہیں دیتا، ان قریب کے معنی نہیں دیتا، ابھی کے معنی نہیں دیتا. سوفا وہ تھوڑی دیر، یعنی جلدی تو ہوگا، جلدی تو تمہیں معلوم ہو جائے گا. وہ اللہ کے حساب سے تو جلدی ہی ہے نا، جی ہمارے حساب سے چاہے وہ دیر ہو، لیکن اللہ کے حساب سے تو بہت جلدی ہے. میم جی یہ وہ مدد کر رہا ہے جو ہے وہ بھی مضارع میں ہی آتا ہے، وہ مدد کر رہا ہے بالکل کر رہا ہے، وہ بھی آپ کا یہی والا صیغہ ہوتا ہے، اسی میں جو یہ میننگ. نارمل ہے. ہاں بالکل ہے، یہ جو پہلا صیغہ ہوتا ہے نا، اس میں آپ کر رہا ہے کہ کرتا ہے کہ بھی میننگ کر سکتے ہیں، کر رہا ہے کہ بھی میننگ کر سکتے ہیں، اور کرے گا کہ بھی میننگ کرے، ٹھیک ہے کرتا ہے کہ بھی میننگ کر سکتے ہیں. جی، کرتا ہے کا تو سمجھ آ گئی نا، تو وہ ایک ہوتا ہے نا وہ ہاں، مدد کر رہا ہے، کنٹینیوس بھی ہوتا ہے، کنٹینیوس بھی کنٹینیوس. ہوتا ہے. ہاں بالکل آپ کر اس کے سکتے ساتھ بھی لام مفتوح ہی لگے گا نا، یعنی ہیں. جب لام مفتوح لگے گا تو ہاں پریزنٹ تو جب کنٹینیوس لام بن جائے مفتوح گا. لگے گا تو وہ خاص ہو جائے گا، اس وقت کر جی رہا ہے یعنی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا. میم. تو یہ آپ مدینہ بکس میں بھی انشاءاللہ پڑھیں گے لام مفتوحہ کے بارے میں، کہ کس طریقے سے اس کا میننگ جو ہے نا وہ پریزنٹ کے لیے ہو جاتا ہے. اچھا پھر آگے چلتے ہیں. ابواب ثلاثی مجرد، اب ابواب شروع ہوئے ہیں. تو ابواب کے بارے میں آپ کو پہلے سے پتہ ہے کچھ تھوڑا بہت؟ جی آپ نے اس میں بتایا تھا السلام مدینہ ہاں علیکم. میں ہم نے کیا تھا. جی وعلیکم جی السلام. میم، ہاں وہ جو باب نون باب داد وہی نا، ہاں باب بالکل سین. بالکل. تو آپ کو پہلے سے پتہ ہے تو پھر مشکل نہیں ہوگی، صحیح ہے. اور میں آپ کو بتاتی ہوں یہ ماضی یعنی بس مضارع. بس پتہ کبھی کبھی نا وہ تھوڑا پہچانے میں مشکل ہوتا ہے کہ باب سین میں اور خاص طور سے باب فا میں، میرے خیال سے وہ کہیں میں تو دو تین چیزیں. جی جی وہ بہت ہی آسان ہے، بہت ہی آسان ہے. آپ نے جب بات کو پہچاننا ہو نا، تو آپ کے جی پاس جی. اگر مضارع لکھا ہے تو آپ اس کا ماضی بنا لیں، پہچان لیں گے.
ٹھیک ہے, ماضی بنا لیں. اور اگر ماضی دیا ہوا تو مضارع بنا لیں, تو آپ فوراً پہچان لیں گے کہ یہ کون سا باب ہے. ایک سے نہیں پہچان سکتے کہ صرف ماضی ہو تو آپ بولیں کون سے باب سے ہے. دونوں کوئی کا, تو باب ایسا ہے کیا کہ دونوں میں سیم حرکات ہے کیا ان کلمے پر, ایسا کوئی ہے؟ ہاں, کروما, زبر کا کروما, کوئی باب اسی کروما تو میں میں دونوں, کنفیوز ہوں. باب اچھا, حسیبہ میں دونوں طرف حسیبہ زیر, حسیبہ حسیبہ میں دونوں طرف زیر آتی ہے, کروما میں دونوں طرف پیش آتی ہے. نہیں, باب دود میں اور باب شاید میرے خیال سے یہی حسیبہ یحسبو اور ضربہ یضربو, یہ تو بھی کبھی کبھی شاید اچھا, مشکل باب ہوتی ہے میرے فتح خیال میں بھی تو دونوں طرف آتی ہے, جی سے لگتا ہو. ہاں, اس میں دونوں طرف زبر آ رہی ہے, حسیبہ میں دونوں طرف زیر آ رہی ہے, اور کروما میں دونوں طرف پیش آ رہی ہے. جب دونوں طرف سیم حرکت آ رہی ہو تو یہ 3 باب ہوں گے. ٹھیک ہے, فتح اور حسیبہ اور کروما. اور اگر اپوزٹ آ رہی ہیں تو وہ جو ہیں وہ آپ کا ضربہ بھی نصر ینصر ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, پیچھے زبر آ رہی ہے, آگے پیش آ رہی ہے, اپوزٹ ہو گیا نا. اسی طرح ضربہ یضربو, اس میں بھی اپوزٹ ہے, اور سمع یسمع میں بھی اپوزٹ ہے. تو جن میں اپوزٹ آ رہی ہے وہ یہ 3 باب ہوں گے. صحیح ہے, تو اس طرح سے آپ پہچان سکتے ہیں جن میں اپوزٹ جی آئے گی وہ انشاء کون سے اللہ. باب ہیں, اور جن میں سیم آ رہی ہے وہ کون سے باب ہیں. تو آپ کو ماضی سے مضارع, مضارع سے ماضی تو بنانا پڑے گا. ٹھیک ہے نا. جب آپ مضارع بناتے ہیں نا ماضی سے, تو ماضی کا جو مضارع کا مڈل لیٹر ہوتا ہے نا, روٹ ورڈ کا مڈل لیٹر, روٹ ورڈ کا مڈل لیٹر, اس پہ جو حرکت آ رہی ہوتی ہے نا, اس سے آپ پہچانتے ہیں. مثلا اس میں پیش آ رہی ہے تو وہ نصرہ ہوگا, زیر آ رہی ہے تو وہ حسیبہ ہوگا, ضربہ بھی ہو سکتا ہے, یضربو بھی ہو سکتا ہے نا. لیکن اس میں پھر کیسے پہچانیں گے کیسے ضربہ ہے یا حسیبہ ہے؟ تو پھر آپ کو ماضی میں جانا پڑے گا. حسیبہ میں ماضی میں بھی زیر آتی ہے, لیکن ضربہ میں ماضی میں نہیں آتی, وہاں زبر آتی ہے, اپوزٹ ہے. تو وہ آپ خود ہی پہچان لیں گے. ابھی ہم کرتے ہیں نا انشاءاللہ, دیکھیے گا آپ خود ہی بتائیں گے, جواب دیں گے مجھے کہ کون سے باب سے ہے. اصل چیز ہوتی ہے جو ڈر کے بھاگتے ہیں ابواب سے, ابواب آ گئے, اب تو یہ بڑی مشکل بات ہے. اتنی انٹرسٹنگ چیز ہے, اور فعل کے متعلق ہے, اور قرآن مجید میں فعل بہت زیادہ یوز ہوتا ہے, بلکہ سب سے پہلے فعل ہی پڑھایا جاتا ہے. لیکن ہم پہلے حرف نون سے شروع کرتے ہیں, 7 حرف پڑھاتے ہیں, پھر اس طرح کرتے ہیں تاکہ آسانی ہو نا. کیونکہ جب ہم فعل پڑھ رہے ہوتے ہیں تو فعل اگر پہلے شروع کرا دیں تو اس میں نون بھی آ رہا ہوتا ہے. اب یہ مسلمون آیا ہے, کافرین آیا ہے, تو پھر آپ کیسے پہچانیں گے کہ یہ کیا ہے, نسبی حالت ہے یا جری حالت ہے یا رفعی حالت ہے؟ تو وہ پہلے ہم پڑھا کے تو پھر یہ لاتے ہیں. حالانکہ امپورٹنس کس کی زیادہ ہے؟ فعل کی زیادہ ہے, فعل بہت زیادہ یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے, چلیے اب پڑھیے آگے. ابواب ثلاثی مجرد. ثلاثی کا مطلب 3, مجرد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اونلی. مجرد کا مطلب کیا ہے؟ اونلی, 3. اونلی. تو جب روٹ ورڈ, یہ مطلب نہیں ہے, روٹ ورڈ تو ہوتے ہی 3 ہیں. ٹھیک ہے نا, روٹ ورڈ کیا ہوتے ہیں؟ 99.9% روٹ ورڈ 3 ہی ہوتے ہیں. 0.101 جو ہوتا ہے وہ کوئی 4 لیٹر کا روٹ ورڈ آ جاتا ہے, جیسے سلسلہ. اب سلسلہ میں کیا ہے؟ سین لام سین لام, 4 لیٹر کا روٹ ورڈ ہے. اسی طرح اور بھی قرآن مجید میں لفظ ہے, لیکن زیادہ تر کیا ہوتے ہیں؟ 3 لیٹر ہوتے ہیں. اب یہاں پر کیا مراد ہے کہ ثلاثی میں, یعنی ماضی کے پہلے صیغے میں صرف 3 لیٹر ہوں. only 3 letters in ماضی کے پہلے صیغے میں, اس میں 3 ہی لیٹر ہوں, کیونکہ اس میں 4 بھی ہو سکتے ہیں. جب آپ مزید فی میں ثلاثی مزید میں جائیں گے نا, تو پھر ماضی میں 4 لیٹر بھی ہو سکتے ہیں, 5 بھی ہو سکتے ہیں, 6 بھی ہو سکتے ہیں. روٹ ورڈ تو 3 ہی ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن کچھ ایکسٹرا لیٹر ساتھ آ جاتے ہیں, تو پھر وہ ثلاثی مزید بن جاتا ہے کہ اس میں کوئی زیادہ لیٹر آ گئے. ابھی ہم صرف وہ پڑھ رہے ہیں جس میں صرف 3 لیٹر آ رہے ہیں ماضی میں, تو آپ کے لیے آسان ہے. ابھی بہت آگے پڑھیے. ہم جانتے ہیں کہ جن افعال کا مادہ 3 حروف پر مشتمل ہوتا ہے انہیں ثلاثی کہتے ہیں, اور ایسے افعال کی تعداد تقریباً 99% ہے. اس سے بھی زیادہ ہے, رباعی بہت کم آتے ہیں. آگے وہ انہوں نے جن آپ کو, افعال چلیں آگے پڑھیں. جن افعال کا مادہ 4 حروف پر مشتمل ہوتا ہے انہیں رباعی کہتے ہیں, اور یہ تعداد میں بہت کم ہے. بہت کم ہے, گنتی کے.
फेल आगे के मादे के हरूफ का पता हमें माजी के पहले सीगे से लगता है। अभी मैंने क्या सुलासी बताया था कि अगर आपने रूट वर्ड निकालना है मादे के, यानी आपको मादे के हरूफ पता करने हैं कि 3 हैं या 4 हैं, पहले ठीक है, सीगों को तो देखें। उसको माजी के पहले सीगे में जाना पड़ेगा आपको, तभी पता चलेगा इसके माजी में 4 हरफ हैं या 3 हरफ या 5 हरफ है। जैसे आप, मैं मिसाल देती हूँ, जैसे इस्तागफरा फेमस लफ्ज है ना, अब ये है तो माजी, इस्तागफरा माजी क्यों है, क्योंकि इसके लास्ट लेटर पे जबर आ रहा है, माजी की ये पहचान होती है, पीछे कुछ भी हो उसके लास्ट लेटर पे जबर होती है, तो इस्तागफरा ये है। अब देखिए कितने लेटर आ रहे हैं, रूट वर्ड तो 3 ही है, गैन फा रा, लेकिन कितने लेटर आ रहे हैं, 3 लेटर एक्स्ट्रा आ रहे हैं। इसी तरह अनजला, अनजला में कितने लेटर एक्स्ट्रा है, नून जई लाम के अलावा अलिफ हमजा एक्स्ट्रा है, तो वो आपका 1 लेटर एक्स्ट्रा है। तो जब तक आप माजी में नहीं जाएंगे आपको नहीं पता चलेगा। मुजारे में क्यों नहीं पता चलता, मुजारे में इसलिए नहीं पता चलता कि मुजारे में या तालिफ नून भी तो साथ लग जाते हैं ना, है ना, तो फिर आपको नहीं सही पता चलता कि इसमें कितने लेटर एक्स्ट्रा हैं। आपको माजी के पहले सीगे में जाना होगा कि माजी का पहला सीगा बनाए, तो उसी से सही पता चलेगा। इसलिए ये कह रहे हैं कि फेल के मादे के हरूफ का पता हमें माजी के पहले सीगे से लगता है। आगे पढ़ें। सुलासी में अगर माजी के पहले सीगे में हरूफ मादा के अलावा कोई इजाफी हरूफ हो तो उसे सुलासी मजीद फीही कहते हैं। हाँ, अब ये जो मैंने लिखा है ना इस्तगफरा या अनजला, अनजला में देखें आप, तो इसमें भी नून जई लाम 3 लेटर जो हैं वो आपके क्या हैं, हरूफ असली हैं, और अलिफ जो है एक्स्ट्रा है। तो ये अब हम ये नहीं कहेंगे कि ये सुलासी मुजर्रद से है, ये सुलासी मुजर्रद से है, बल्कि कहेंगे ये सुलासी मजीद फी से है, क्योंकि इसमें रूट वर्ड के अलावा माजी के पहले सीगे में कुछ लेटर एक्स्ट्रा भी हैं। नून जई लाम रूट वर्ड है, 1 लेटर एक्स्ट्रा है। यहाँ पे गैन फा रा रूट वर्ड है, गफारा रूट वर्ड क्या होता है पता है ना आपको, 3 मादा लेटर होते हैं, जो जितने भी लफ्ज बनते हैं उन सब के अंदर वो उसी तरतीब से मौजूद होता है, तरतीब भी नहीं बदलती कि हम रा को बीच में ले जाएं और फा को आगे कर दें। गैन फा रा नून जई लाम, इसी तरतीब से जितने भी लफ्ज बनेंगे इस रूट वर्ड से उनके अंदर वो मौजूद होता है, वो होता है रूट वर्ड। तो जब एक्स्ट्रा लेटर आते हैं तो फिर हम रूट वर्ड के अलावा वो आप पहचान लेंगे कि ये तो रूट वर्ड है और ये एक्स्ट्रा है तो ये मजीद फी से है। और अगर सिर्फ यही गफर आ रहा है, जैसे फाला के वजन पे गफर आ रहा है, तो फिर आप कहेंगे सुलासी किससे है, सुलासी मुजर्रद से है। नजल आ रहा है माजी, तो आप कहेंगे ये सुलासी मुजर्रद से है, ठीक है, यानी इसमें सिर्फ 3 ही लेटर हैं, तो ये आपका मजीद फी से नहीं हो सकता बल्कि मुजर्रद से है। चलिए आगे चलिए। और सिर्फ मादे के ही 3 हरूफ हों तो वो सुलासी मुजर्रद कहलाता है। हमने माजी मारूफ के 3 वजन पढ़े हैं, फ़अला, फ़इला, फ़उला, और मुजारे मारूफ के भी 3 ही वजन पढ़े हैं, यफ़अलु, यफ़इलु, यफ़उलु। 3 ही माज पॉसिबिलिटी है ना, 3 ही पॉसिबिलिटी है, या तो हमेशा पहला और लास्ट लेटर की हरकत सेम रहती है, मुजारे में भी ऐसे ही है, एन पहले और लास्ट लेटर की हरकत सेम रहेगी, मिडिल लेटर की हरकत चेंज होती है, या तो वो जबर होती है या जेर होती है या पेश होती है, माजी में भी और मुजारे में भी ऐसी है, वो चेंज होती है। इसी से तो फिर क्या होता है, और ये क्यों चेंज होती है, उन्होंने क्यों चेंज की हरकत, एक ही जैसा क्यों नहीं रहने दिया, सबको यफलू फाला यफलू कर देते, क्या जरूरत थी यफेलू यफुलू करने की, बोलने क्यों, के लिए अपनी आसानी। बोलने में आसानी होती है। हाँ, क्योंकि उनको जैसे आप देखें फतहा यफ्तिहु करें या यफ्तुहु करें तो मुश्किल है पढ़ना, तो फतहा यफ्तहु आसान है, समा यस्मिउ मुश्किल है, तो उन्होंने क्या किया, समा बोलना मुश्किल लगा तो उसको समिया कर लिया, उससे वो एक नया बाब फिर क्रिएट हो जाता है। तो इस तरह से उन्होंने 6 बाब बना दिए पढ़ने में आसानी के लिए, कि इस पैटर्न पे जो भी आएंगे उनको इस बाब में डाल दो, इस पैटर्न पे जो भी आएंगे उसको इस बाब में डाल दो, और हर बाब का एक नाम भी रख दिया। चलिए आगे क्या है,
माजी और मुदारे के तीनों औजान में फ़र्क सिर्फ ऐन कलमा की हरकत का है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो अफ़ाल माजी में ऐन कलमा की जिस हरकत से इस्तेमाल हो वो मुदारे में भी ऐन कलमा की इसी हरकत से लाजमन इस्तेमाल होंगे। हो भी सकते हैं और नहीं भी होते। ठीक है, अफ़ाल आगे। की दी गई गुज़िश्ता फहरिस्तों पर गौर करके हम दर्ज झेल नताइज अखज़ कर सकते हैं। माजी में ऐन कलमा जब पेश वाला हो तो मुदारे में भी लाजमन पेश वाला होता है। ये मसलन करूमा यकरुमु। जरूरी नहीं है कि वो मुजारे में जाके चेंज हो, सेम भी रह सकता है। ठीक है, आगे नंबर 2। माजी में ऐन कलमा जब जेर वाला हो तो मुदारे में वो जबर वाला भी हो सकता है और जेर वाला भी। मसलन समिया यस्माउ, हसीबा यक्सिबु। या तो अब आप देखें, इसमें कसरा है तो इसमें सेम हो गया, लेकिन यहाँ पे कसरा था तो यहाँ जबर हो गया। तो इससे फिर क्या हुआ, जब उन्होंने पढ़ने के लिए आसानी के लिए हसबा को हसीबा किया और समा को समिया किया, तो उससे फिर 2 डिफरेंट बाब बन गए। क्योंकि हसीबा यह, अब कुरान मजीद में यह सबू भी आता है, और वो जो यह सबू आता है वो फिर इस बाब से आता है, समिया से आता है। ठीक है, वो फिर इस बाब से नहीं आएगा। इसमें तो हसी बाब में तो दोनों में जेर आती है। तो ये जो हसीबा रूट वर्ड है, ये 2 यानी ग्रुप्स, 2 क्या कहना चाहिए इनको, बाबों से आता है। हसीबा रूट वर्ड 2 अबवाब से आता है। समिया यस्माऊ से भी आता है कुरान मजीद में, और हसीबा यहसिबू से भी आता है। मीनिंग भी चेंज होते हैं। फिर एक मीनिंग होता है हिसाब। हिसाब जो आप पढ़ते हैं ना, अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा, तो हिसाब वाला जो मस्दर है ना वो हिसाब, और दूसरा होता है गुमान करना, क्या तुमने गुमान किया है। ठीक है, तो उसमें फिर हसीबा यहसिबु, और जब हिसाब का होगा तो फिर वो क्या होगा, इससे आएगा। तो इसको आप देख सकते हैं कहाँ कुरान में किस तरह से यूज हो रहा है, क्या मानी आ रहा है। तो माजी में अगर जेर हो तो मुजारे में जबर भी हो सकती है और जेर भी हो सकती है, दोनों तरफ। आगे माजी में ऐन कलमा जब जबर वाला हो तो मुदारे में वो जबर जेर और पेश तीनों हरकत वाला हो सकता है। हो सकता है तीनों मसलन फतहा यफ्तहु, दरबा यदरिबु, नसरा यंसुरु। क्योंकि इनको ऐसे ही पढ़ना आसान था। ये वाले जो फतह दरबा नसरा है, इनको ऐसे ही पढ़ना आसान है ना, कि फतह को यफ्तहु पढ़ा जाए, दरबा को यदरिबु पढ़ा जाए, यदरबू यदरुबू ना पढ़ा जाए, यदरिबू आसानी से पढ़ा जाए। तो ये एक बाब बना दिया। हालांकि माजी में तीनों पे जबर आ रही है, लेकिन मुजारे में डिफरेंट है। इसको नसरा यंसरू पढ़ना आसान था तो यंसरू कर दिया। तो 3 बाब जो हैं वो फाअला से बन गए, और फाइला से कितने बने, फाअला माजी में फाअला हो, तीनों पे जबर हो तो 3 बाब बनते हैं। ये बहुत एक्टिव था ना, मैंने बताया था कि 3 सीढ़ियां चढ़ गया था। और ये फाइला से कितने अबाब बनते हैं, 2 बनते हैं सिर्फ। ये कम एक्टिव है। ठीक है, इसने कहा मैं 2 ही चढ़ सकता हूँ। और फाउला जो था बहुत मोटू था, वो उसने कहा मैं तो बस अपनी जगह पे ही रहूंगा, मैं नहीं हिलूंगा यहाँ से। तो उसने क्या किया, फाउला, सॉरी यहाँ पे जबर आनी, फाउला इसने करूमा, एक ही बाब बनाया करूमा। तो इस तरह आपका ये फाउला से करूमा यकरुमु बन गया। इसमें 2 बाब समिया और हसीबा आ गए, और इसमें 3 बाब फतह दरबा नसरा आ गए। ठीक है, क्लियर। इससे आसानी से कोई चीज नहीं हो सकती अभी। अच्छा आगे पढ़िए। उलमा लुगत ने उलमाए लुगत ने जब सलासी मुजर्रद के तमाम अफ़ाल पर गौर किया तो उन्हें माजी और मुदारा के मदरजा बाला 6 कॉम्बिनेशंस ही नजर आए। फिर उन्होंने मदरजा बाला 6 अफ़ाल को ही बुनियाद बनाकर सलासी मुजर्रद के 6 अबवाब तरतीब दे दिए। फिर मजीद आसानी की खातिर हर बाब के नाम का पहला हरफ उसकी अलामत, उसकी पहचान बन गया। मसलन नंबर 1 करुमा यकरुमु, बाब काफ। नंबर 2 नसरा यंसुरु, बाब नून। नंबर 3 फतहा यफ्तहु, बाब फे। नंबर 4 दरबा यदरिबु, बाब दुआत। नंबर 5 समिया यस्माउ, बाब सीन। नंबर 6 हसीबा यक्सिबु, बाब हा। यहाँ पे समी आया, ये ऊपर चला गया।
समिया। अब समिया देखिए माजी में अगर जेर हो ना, ये मैंने बताया था फाइला से 2 बाब बनते हैं, तो ये आपका एक तो समिया यस्माउ बनता है, मुजारे में देखें चेंज हो गया ना जाके, इसलिए 2 बाब बन गए, वरना तो एक ही बन जाता। समिया यस्माउ एक बन गया, हसीबा यहसिबु बन गया, और करुमा अब आप इनको जरा मैच करें तो अब यहाँ पे भी पेश आ रही है, यहाँ पे भी पेश आ रही है, तो इससे आपको अंदाजा नहीं होगा कि ये कौन सा बाब है जब तक आप माजी में नहीं जाएंगे। तो अगर माजी जो है वो भी पेश के साथ आ रहा है तो बाब करुमा बनेगा, अगर माजी जो है वो जबर के साथ आ रहा है, अपोजिट आ रहा है, तो बाब नसरा बनेगा। सही है। इसी तरह आप देखें तो फतहा और समिया ये दोनों सेम आ रहे हैं, जबर आ रही है, यहाँ पे भी जबर आ रही है, मिडल पे से भी जबर आ रही है, तो माजी में आप जाएंगे तो आपको बाब का फर्क पता चलेगा। इसको सिर्फ देख के आप नहीं कह सकते ये फतहा बाब है, ठीक है, आपको माजी में जाना पड़ेगा। जैसे आपका कोई भी लफ्ज ऐसा आ रहा है जिसके ऊपर जबर आती है, तो आप उसको देख के ये नहीं कह सकते अच्छा भाई ये बाब समिया है, जब उसमें जाएंगे माजी में तभी आपको पता लगेगा ये समिया है, वरना तो वो फतहा भी हो सकता है, आप गलत भी हो सकते हैं। तो इसी तरह 2 दफा जेर आएगी तो फिर वो भी हो जाएगा। चलें, बहरहाल ये तो बिल्कुल नए लोगों के लिए है ना, आप लोग माशाल्लाह जानते हैं। आगे पढ़िए। क्लासी मुजर्रद के 6 अब्वाब मालूम होने का हमें ये फायदा हासिल होगा कि अगर हमारे पास 3 हरूफ पर मुश्तमिल मादा हो और बाप का नाम मालूम हो तो हम इस बाप की मदद से इस मादे का माजी और मुदारे बना सकते हैं। मसलन दाल खेलाम एक मादा है। अब हमें नहीं मालूम कि इस मादे से माजी किस वजन पर बनाना है और मुदारे किस वजन पर, लेकिन अगर हमें ये मालूम हो जाए कि दाल खेलाम मादा बाब नसरा यंसरू या नून से इस्तेमाल होता है तो हम फौरी तौर पर दखला मादे से मुकर्ररा बाब का इस्तेमाल करते हुए मतलूबा सीगे दखला यदखुलू बना लेंगे। तो फिर पता कैसे चलेगा कि दाखला किस बाब से आएगा? ये तो आपको एक रूट वर्ड दिया गया, आपको क्या पता किस बाब से आना है, आप किस बाब पे मैम ये बनाएंगे उसका? डिक्शनरी से पता लगता है फिर। डिक्शनरी से भी पता चलेगा, लेकिन जो कुरान मजीद ज्यादा पढ़ते हैं ना उनको खुद ही पता चल जाता है कि अच्छा दाखला या दुखुलू ही होगा। और वैसे भी थोड़ी सी ना आपके अंदर भी थोड़ी सी एक आवाज आती है, मैं तो उससे भी पहचान लेती हूँ कि इसका जो है ना मुजारे ये बनेगा, इस बाब से बनेगा, वो निकलेगा ही नहीं मेरी जुबान से, वो मेरी जुबान से ही नहीं निकलेगा। अगर मैं गलत बोलूंगी ना तो मेरी जुबान से ही नहीं निकलेगा। बोलिए, अभी आप बोलिए, क्या कहना चाह रहे थे आप लोग? कुछ बोल रहा था कोई? तो वो यही होगा कि दखला या ये कह रही दुखलू थी नहीं कि जबान निकलेगा से मेरे। अदा ही नहीं होता। तो यदखलू नहीं निकलेगा मेरी जुबान से, यदखिलू भी नहीं निकलेगा जब मैं बनाने की कोशिश करूंगी। जो आसानी से निकलेगा वो सही वाला ही निकलेगा। और दूसरी बात ये होती है कि वो हमने सुना ही नहीं होता यदखलू और यदखिलू, हमने सुना ही यदखुलू होता है, तो वो हमें खुद ब खुद ही पता चल जाता है। तो उस मसले का तो कोई वो है ही नहीं, फिक्र ही नहीं। चलिए आगे चलिए। कोई मादा किस बाब से या किस किस बाब से इस्तेमाल होता है, इसके लिए हमें अरबी लुगत डिक्शनरी की जरूरत पड़ेगी। अरबी लुगत में मादा के साथ बाप का नाम जाहिर करने के 2 तरीके हैं। मादा के साथ ब्रैकेट में बाप की अलामत लिख दी जाती है, जैसे इल्म ब्रैकेट में सीन, जिससे मुराद है अलिमा या लमू है, यानी बाप ये कौन सा समिया है। तो किस किस को डिक्शनरी देखनी आती है? डिक्शनरी आप लोग के पास होनी भी जी चाहिए, माशाल्लाह जी इतने मैम कपड़े आती है। बनाते हैं, सब कुछ करते हैं, हर एक के पास एक डिक्शनरी। मिफ्ताहुल कुरान सबसे आसान है, जी मैम। तो वो डिक्शनरी ले, और सस्ती भी है पाकिस्तानी रुपए। यहाँ पर देखें, अभी जैसे आपको ये वाला देखना है तो इसके आगे बाप का नाम लिखा हुआ है। सबसे पहले तो आप ऐन पे जाएंगे, जब ऐन आ जाएगा फिर लाम पे जाएंगे डिक्शनरी में, फिर आप मीम पे जाएंगे, जब ये तीनों लेटर आ जाएंगे उस पेज पे आप, फिर आपको लफ्ज मिल जाएगा, उसके आगे सीन लिखा होगा, फिर उससे आपको पता चल जाएगा अच्छा भाई अगर सामिया से है तो जाहिर माजी में जेर होगी, मुजारे पे जबर होगी। अच्छा, दूसरा तो तरीका मैम क्या है? इंटरेस्टिंग भी बड़ी अरबी की डिक्शनरी। अरबी की भी होनी चाहिए। मैं अरबी उर्दू की हो तो ज्यादा बेहतर है। जी जी ठीक है, वही अरबी उर्दू ही है, पर बड़ी इंटरेस्टिंग होती है उनको बहुत देखने का, मजे जब की होती दिखती हैं। है आपको कितने तो बड़ा अपनी मजे का है।
آپ کو مصدر بھی مل جاتا ہے وہاں پہ، ہر چیز مل جاتی جی ہے، جی سب مل جاتا ہے. امر بھی مل جاتا ہے، سب کچھ مل جاتا ہے، نہی بھی مل جاتا ہے بعض دفعہ. اچھا اس کے بعد ماضی کا صیغہ. ماضی کا صیغہ عین کلمہ کی حرکت کے ساتھ لکھ کر بریکٹ میں مدارہ کی عین کلمہ کی حرکت لکھ دی جاتی ہے. مثلاً علیمہ کا ساتھ زبر لگا دی گئی ہے، جس سے مراد یہ ہے کہ علیمہ یعلم ہے. بعض دفعہ یہ والی بھی نہیں لگائی جاتی، یہ بھی نہیں لگائی جاتی، لیکن اگر یہ لگا دی جائے تو پھر آپ کو زیادہ واضح ہو جاتا ہے کہ اچھا بھئی یہاں پہ زبر زیر ہے اور یہاں بریکٹ میں زبر ہے تو سمیع ہی ہوگا، حسیبہ تو نہیں ہو سکتا، تو اس سے بھی پتہ چل جاتا. تو اگر صرف یہ حرکت لگا دی جائے نا تب بھی آپ کو پتہ چل جاتا ہے. بعض دفعہ ماضی پورا لکھا ہوتا ہے اور یہ لگا دیتے ہیں، پورا ہی لکھا ہوتا ہے ماضی، علیمہ پورا لکھا ہوتا ہے اور بریکٹ میں یہ لگا دیتے ہیں، تو پھر آپ اس کا بنا لیتے ہیں. تو ماشاءاللہ آپ کو انشاءاللہ ضرورت ہی نہیں پڑے گی. آپ دیکھیں ابھی آپ بنا کے دیکھیں ذرا یہاں پہ. تو کون بنائے گا؟ کوئی اور آ جائے، مائک لے میں لے. پڑھوں میں ہاں پڑھیے، آ جائیں کوئی ایک آ جائے باری باری سب. جی درج ذیل مادوں سے بریکٹ میں دیے ہوئے باب کی مدد سے ماضی اور مضارع تحریر کریں. مادہ سجدہ نون یسجدو. یہ لکھے ہوئے نا باب تو نصرہ سے آپ ہے. اس کے مطابق بنا سکتے ہیں، لیکن میننگ بھی آپ جی کو آنا چاہیے. اب یہ سارے اس کس نے میں سے سجدہ آ رہے کیا. ہیں؟ 2 میں سے آ رہے ہیں، 3 میں سے آ رہے ہیں، 9 میں سے آ رہے ہیں، یہ سارے جتنے بھی آ رہے ہیں دو جی میں سے آ رہے دو ہیں. میں 2 سے آ میں رہے نا سے آ رہے ہیں. سجدہ. پہلا اور چوتھا صیغہ 2 میں سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو پہلا اور چوتھا تو سجدت ہوگا تو وہ کس میں سے ہوگا؟ چوتھے میں سے ہوگا. جی یعنی 2 میں سے ہوگا اور پھر یہ پہلا ہے اور وہ چوتھا ہے سجدت. تو یہ مطلب ہے. تو اب آپ اس کا میننگ کریں گی سجدہ کا. اس نے سجدہ کیا. ہاں سجدہ کا مطلب ہوتا ہے ہوا، کیونکہ آگے کوئی جب بھی دو والے ہوتے ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے؟ فاعل اندر بھی آ سکتا ہے، باہر بھی آ سکتا ہے. باہر بھی آ اب یہاں سکتا باہر تو نہیں آ رہا تو ظاہر ہے ہم ہوا سجدہ کہیں گے نا، ہے. ٹھیک جی ہے. اور ہوا کتبہ کہیں گے، ہوا خرجہ کہیں گے، ہوا رزقہ. اور یہ سارے باب نصرہ سے بن رہے ہیں. پھر یہاں پہ آ کے ماضی میں آپ کیا کریں گی؟ جب سین لگا ہوا ہے تو آپ کیا کریں گی؟ کیسے پڑھیں گی؟ علیمہ یعلم باب سمیہ سے. ہاں اور یہاں تبعہ یتبعو. یتبعو. اور تبیہ کا مطلب پھر کیا باب ہوتا ہے؟ ضاد آ گیا. ہاں تبیہ کا کیا جی مطلب ہے؟ تبیہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پتہ نہیں میم. اس نے پیروی کی، فالو کرنا. اچھا اتباع فالو کرنا اتباع ہوتا سے ہے نا. صحیح. تبیہ ہوتا ہے کسی کے فوٹ اسٹیپس پہ چلنا. کوئی جا رہا ہے آگے آگے، اس کو چاہے پتہ بھی نہ ہو، آپ اس کے فوٹ صحیح اسٹیپس میں. پہ جا رہے ہیں تو وہ تبیہ ہوتا ہے، پیروی کرنا. یہ پیروی دین میں بھی ہو سکتی ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کا ذکر ہے نا کہ ان کی پیروی کریں. جی میم. اتیو کا لفظ بھی آتا ہے اور تبیہ کا بھی آتا ہے. تو یہ آپ کا جی غفرہ. غفر یغفر باب ضربہ سے ہے یہ. ہاں اب یہ کیا ہے؟ ملک یملکو. اب ضرب آیا تو ظاہر ماضی میں تو زبر آئے گی نا تینوں پہ. آپ جی ملکہ تو نہیں کہہ سکتی نا، یہ جی کہہ سکتی ہیں؟ نہیں میم باب ضاد ہے تو نہیں کہہ سکتے. نہیں کہہ سکتے. پھر آپ کو تینوں پہ زبر لگا، ملکہ یملکو، ٹھیک ہے نا. یملکو. اچھا باب فتح ہے، باب فا ہے تو باب فتح ہے. قطع یقطعو. دونوں طرف زبر ہے، ٹھیک ہے. جی اس میں اپوزٹ ہے، اس میں دونوں طرف زبر ہے. جی منع یمنعو. فا سے ہاں فا سے یمنا. فتح سے. اچھا اس کی ایک نشانی بھی میں نے بتائی تھی کہ حروف یاد ہے کسی کو؟ ہلکی آ جائے تو. ہاں حروف جی میم ہلکی آ حروف جائے، ہلکی آتے ہیں بس حروف تو ان کے ہلکی آ جائے، مضارع میں جیسے یہاں زبر پر ہی آپ آتی دیکھیں ہے. یہ آ رہا ہے، صحیح ہے. اور اس طرح جی یہاں سے آپ نے یہ آ رہا بتایا ہے، تھا یہ آ رہا ہے. ماضی میں اگر. ہاں یہ آ رہا ہے. جی تو یہ آپ کا اس میں بھی ہو سکتا ہے. یہ 100% نہیں ہوتا، جیسے حفیظ آیا بس میں ہاں آ رہی ہے نا، پر تو یہ زیادہ تر آپ نے بتایا تھا. ہاں زیادہ تر ایسا ہی ہوتا ہے. آپ جی نہ بنے تو پھر آپ کسی اور سے بنا لیں. تو جیسے ہاں اس میں بھی آ رہا ہے تو حافظ. لیکن میں نے یہ بتایا تھا، یہ بھی یاد بتایا تھا کہ پہلے لیٹر میں نہ آئے حروف ہلکی، جی جی سیکنڈ اور لاسٹ میں بیچ آئے، میں یا آخر میں. بیچ جی یا آخر میں آئے. تو یہ بات غلط ہو گئی نا یہاں پہ پھر. تو وہ جی جی آپ کا شروع میں آئے گا تو پھر کسی اور باب سے بنے گا. صحیح ہے. تو یہ صحیح. کر لیں گے آپ لوگ. اچھا یہ کیا ہے؟ یہ میم نظر ینظرو.
बस बाब पढ़ती नहीं जाएं, अभी चाहिए आप पढ़ती नसरा से। जाएं। दहिका यदहकु, मीनिंग आती बाब है ना? फतह से दहका, हंसना मैम, वो हंसा, वो हंसा, दाही दहका, का वो हंसा, दहका नहीं होगा, हाँ, दाही का नहीं होगा। नहीं बात दहिका मैम, सॉरी सॉरी, आ- दहिका आगे। यदहकु, हम्म, दखला यदखुलु, रफआ यरफउ, हम्म, बाब सीन फरीहा यफरहु, हम्म, हसीबा यहसबु, हम्म, ज़बहा यज़बहु, हम्म, अबदा यअबुदु, हम्म, सदका यस्दुकु, ज़हबा यज़हबु, हफीज़ा यहफ़ज़ु, और क़बिला यक़बलु, हम्म, नज़ला यंज़िलु, शफ़अ यशफ़अु, दऊफ़ यदऊफ़ु, शहिद यशहदु, कसर यकसिरु, हमिद यहमदु, हकम यहकिमु, कबुरा यहकुम, यकबुरु, यहकुम, सॉरी मैम, यहकुमु नसरा से, हकमा यहकुमु। कोई यहकुमु, और पढ़ ले, आपको कबुरा, मुश्किल हो रही है, आपने ज्यादा पढ़ लिया ना। चलिए कोई और आ जाए, आ जाए, खुद ही आ जाए जिसको आना। कोई जी माइक, उस्ताज़ा। जी पढ़िए। जी अ, कबूरा यकबुरु, हम्म, अ, रकीबा यरकबु, समिया से ना। रकीबा यरकबु, जी। हम्म, अ, ज़करा यज़कुरु, नईमा यनअमु, हम्म। गफला यगफुलु। इसको बनाए, दोबारा से बनाए, हसीबा है ना ये, अच्छा, नईमा यनअमु, यानी ईमू। देखिए इसके लिए ये हसीबा एक्सरसाइज यहाँ करने के लिए आपको ये देखना होगा कि दोनों तरफ सेम किसके आते हैं। फतहा में दोनों जी। तरफ सेम आता है, हसीबा में दोनों तरफ सेम आता है, करूमा में दोनों तरफ सेम आता है। जब ये तीन बाब आएंगे तो अच्छा दोनों तरफ सेम हरकत लगानी है, ठीक है। अच्छा अच्छा। जैसे फतहा जी में जी दोनों तरफ जबर है ना। जी हसीबा में दोनों तरफ जेर और करूमा में दोनों तरफ पेश है। तो ये तीन बाब तो सेम जी। हरकत वाले हैं, और बाकी तीन जो है वो ऑपोजिट वाले हैं। तो वो कौन से हैं? ओके। एक तो नसरा, दौरबा। दौरबा, जी ऑपोजिट वाले तीन। 6 बाब आपको याद होनी चाहिए ना। जी दरबा, जी और उस्ताज़ा। अगला क्या है? नसरा और करुमा। समिया, सामिया। ये तीन बाब जो हैं अच्छा। ये ऑपोजिट होते हैं। अगर ओके। दरबा में आप देखें, पहले जबर है फिर जेर है। नसरा में क्या जी, है? आपके पहले पहले जबर है फतह फिर है, पेश बाद में दम्मा है। है, ठीक है ना। जी, पेश इन है। दोनों में तो फतह है, ठीक है, पहले और फिर ये है। जी, समिया में क्या है? समिया में पहले जेर है और फिर यस्माउ। जबर है, यानी तीनों में जी ऑपोजिट है। तीनों में ऑपोजिट है, जी जी। नसरा में भी ऑपोजिट है, दरबा में भी ऑपोजिट है, समिया में। तो ये तीन जो है ये ऑपोजिट वाले हैं। और वो तीन जो है उनमें, अगर वो तीन आप याद कर लेना किन किन की सेम है, तो ये खुद ही पीछे रह जाएंगे, वो आपको पता चल जाएंगे कि ये तीन जो है ये ऑपोजिट वाले हैं। तो जब तक ये नहीं होगा ना, तो ये ओके। फिर आप देखो यहाँ पर आपका अभी तो लिखा हुआ भी है तो आप नहीं बना पा रहे ना। हाँ, क्योंकि मैंने ना उस्ताद नोट्स लिखते अभी अभी साथ साथ में लिख रही थी ना, तो मैंने इसका हसीबा का यासिबू लिख दिया था। मतलब मैंने नोट गलत लिखी मेरी, आप जब या बता रहे थे। यहसिबू ही होता है ना, हसीबा यहसिबू ही होता है। अगर आपका अच्छा, हाँ, दोनों तरफ तो जेर है, नईमा। दोनों तरफ हाँ सेम है ना, ये सेम है दोनों तरफ, हाँ हाँ। ठीक है। तो हसीबा तो यहसिबू, फिर जी, तो फिर नईमा यन इमू होगा। यानी इमू होगा, ठीक है ना। हसीबा अच्छा से जब अच्छा, लिखा तो हुआ है ना तो ओके दोनों ओके। तरफ जेर होगी। अगर यहाँ पे समिया जी लिखा होता ना तो फिर ना इमा यन अमू होता, ओके। ऑपोजिट होता ना, फिर सीन होता तो ऑपोजिट होता। यहाँ पे जेर सही, होती है और हाँ। यहाँ जबर होती है, लेकिन ये इसमें से है ना जिसमें सेम होता है। चले गफला, गफला यगफुलु, हम्म, तरका यत्रुकु, हम्म, जम जमीला यजमिलु, ये यजमिलू कैसे जमीला होगा? यजमिलु, या नहीं, यजमिलू समिया कैसे यजमाउ, होगा? यजमलु, यजमलु, सॉरी सॉरी सदा, यजमलु। देखें ये अपोजिट वाला है ना,
ऑपोजिट हो गया इसमें, जी ठीक है। अभी जबान हसीबा पे सेम बैठा नहीं, वाला है। जमीला यजमली। हम्म, जी उस्ताजा। आगे रजा, रजा यरजियो। यर्जियो ऑपोजिट होगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि। बाजी वालेकुम। वो जमला में हो सकता हो, जबला हो सकता हो, जमला तो इस ऊंट हो जाता हो, हाँ जबला वही मैं, है वो। हाँ वही नहीं, वो मैं सोच रही थी कि ये क्या लफ्ज है ना, तो फिर मैंने कहा जी हो जी सकता है जबला कुछ है हो, वो, है ना। प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया, बा का मैं पॉइंट जाके बीच में मैं निकल पता गया। जमील के बारे में सोच रही थी। हाँ वो तो मैंने कहा हो सकता है बनता हो ना कुछ इस तरह से, लेकिन वो जबाला फिर जबीला जबला, होगा। लेकिन जबीला कैसे हो सकता है, आप मुझे बताएं। जबीला यजबलू, जबीला में हम जबला। अच्छा जबाला, जबाला क्या होगा फिर। मैम बुक में लेकिन ये तो समिया ये है वर्क ना, तो तो नहीं होता समिया में तो उस्ताजा? जेर आएगी ना यहाँ पे। जी जमीला यजमलू जमीलुन, मैंने जो सोचा था इस तरह से सोचा था, जमीला यजमलू। अब ये क्या लफ्ज हो सकता है, इसकी इंक्वायरी करनी पड़ेगी। ये बुक में जमीला जमील आई जी है ना, फिर सही है, जी ठीक है। मुझे तो जी जमील आई मीम लग लाम। रहा है, ये हाँ बे जी नहीं लग रही मुझे। नहीं, मीम ही है। हाँ मीम ही है, सही है, क्योंकि वो उससे बन नहीं या रहा फिर ना फिर। मीम और बा को निकाल के हा लगा के पढ़े तो मैडम जहला। हमिला या हमलू हो सकता है, नहीं हमिला या मैम जहला। जमीला तो वर्ड है ना, जमीला। हाँ जमीला मैंने कभी तो पढ़ा नहीं, मैं तो वैसे तुक्का ही मार रही हूँ इसका। नहीं नहीं, ये जमीला, जमीला ही है नहीं मैम, जमीला, एक्सरसाइज ये जो बुक जमीला के में तो पीछे जीम है ना। मीम या लाम होता ना, जमीला में तो अच्छा जीम मीम या लाम होता। हाँ नहीं, तो वो जीम वो तो मीम लाम ही तो है, नहीं, जमाला ही तो। वो तो अलग चीज है, या लाना। आप इसको हमिला कर लें, हमिला या हमलू नहीं कर लें, मैम, बस खत्म बात। मैम ये जमीला है, बुक के पीछे जो वो होते हैं ना। अच्छा उसमें अ, लिखा हुआ है, अच्छा ठीक है, जी सही जी, है। ये जमीला यजमलू है। चलें ठीक है, यजमलू नया पता चल गया कि ये भी कोई फेल है। अच्छा आगे रजा, यरजिउ, रजा दरबा से बनाइए। रजा जी जी रजा यरजाऊ दरब यरजाउ, यदरिबू यरजियो यरजाउ, यरजियो। यरजिउ। जी तो यहाँ पर अमीला आपका हरूफ हल्की में से यामलू। आ रहा है, लेकिन हरूफ हल्की में से आ रहा है और एंड लेटर पे भी आ रहा है, लेकिन दरबा से आ रहा है, जी ठीक है। तो 100% नहीं होता ठीक। कि हरूफ हल्की में से आ जाए, तो वो आपका उसको ज़हन में रखना है, एक्सेप्शन को भी। अब ये क्या है, समिया से अमीला अमीला। अमीला यामलू हम्म तलब यतलुबु हम्म रहीमा यरहमु हम्म। नकस यनकुसु। अच्छा आपको, मुझे लगा है पढ़ा के कि आपको थोड़ी सी इसको बार बार पढ़ने की जरूरत है, ठीक है, ताकि आपकी जी जुबान जी पे जारी हो जाए, ठीक है ना। नहीं तो आप बैठा नहीं कोशिश अभी ठीक। करें कि पहले तो उनके साथ ही पढ़ें देख के, और फिर बगैर उनको देखे हुए भी पढ़ें, सही है। लिखने की ओके जरूरत सर नहीं, सिर्फ आप पढ़ने की जुबान पे जारी हो जाए। अच्छा इंशाल्लाह। थोड़ा सा और कर लें, ये भी खत्म कर लेते हैं। अरबी में तर्जुमा करें, तो थोड़ा सा मुश्किल तर्जुमा है, लेकिन हम कर लेंगे इंशाल्लाह। और क्या तू जानती है तुझे किसने पैदा किया, ठीक है, या बनाइए। फातिमा या फातिमा तू, या फातिमा तू हम्म, क्या तू आ नहीं तू जानती है, जानने के लिए अलीमा होता है ना। अ, हाँ जी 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 अलिमती। नहीं अच्छा अभी ता क्यों जाएगा? देखिए, आप माजी तो नहीं बना रहे ना, मुजारे बना रहे हैं अभी। अच्छा नहीं नहीं तो अलीमा या तालिमी लमू और तालिमी। तालम, हाँ या मलू जो है ना, ये आपका क्या है, ये मुजारे है, ठीक है। और ये इसमें जी हुआ जमीर होती है, ठीक। जी और इसका मोनस क्या बनेगा, तू जानती है। ये ता, सेकंड मुखातिब भी होगा ना, तो हाँ तामली तामलूम, तामलू में तो ही या जमीर होती है ना, ठीक है। तामलीना तामली। हाँ हाँ तो यहाँ पर क्या आएगा फिर, ये क्योंकि ये या लग गया ना यहाँ पे, तो ये आपका सेकंड पर्सन बन गया। तो सेकंड पर्सन में जी फिर आप क्या लाएंगी, और एक औरत है, क्या तू जी जानती है। आ तो तामली तामलीना जानने के लिए एक और लफ्ज भी आता है, अरिफा, अरिफा भी आता दरका है।
अच्छा नहीं, अरिफा हाँ यारफू, तारिफ, तारिफीना भी आ सकता है ना। जी जी, वाहिद मोहन, अतारिफीना, हाँ, नहीं, अतारिफीना, क्या तू जानती है? मन, खलकती, नहीं, अच्छा मन, नहीं, हाँ, मन, खलकती, नहीं, नहीं, खलकती किसने पैदा किया? तुझे तुझे, किसने पैदा किया? खलकती, नहीं, मन मुजक्कर खुली मुअन्नस सबके लिए यूज होता है। मन, खलक की, खलकती, जी, खलकती। अब ये जो है ना, ये माजी है। ये नहीं आएगा मैम आखिर में। चलें अभी देखते हैं अभी क्या आता है। मैं भी इस मुश्किल है थोड़ा ये खलकती, पहले कितनी दफा बनवाया है लेकिन याद नहीं रहता ये मुझे। अच्छा, इसमें क्या है? या फातिमा तू अतारिफीना, यहाँ तक तो सही हो गया, मन भी सही हो गया। फिर तुझे किसने पैदा किया? तो मन खलकती, आप क्या कह रही हैं, क्या होना चाहिए? खलक की, तुझे के हाँ लिए। हाँ, तुझे किसने पैदा किया? तो चक, खलका की, ये इसको फिर हमें चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। खलका, मन की तरफ जा रही है ना, हुआ जमीर, खलका, और की आएगा लड़की के लिए, मुखातिब के लिए, मन खलका की, ये हो जाएगा। जी, सही है। तो ये इस तरह से होगा, मन खलका की, तुझे किसने पैदा, अतारिफीना, या फातिमा तू अतारिफीना मन, इसमें फाइल और मफूल दोनों जमीरें लगी है ना। मन खलका। अब हुआ जमीर किधर जा रही है? मन की तरफ जा रही है, अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ, और की जो है वो फातिमा की तरफ जा रही है। चले, हो गया। चले, जी, तो ये आसान जुमला नहीं था, मुश्किल है ये, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बना लिया ना। पहले हम आलिमा पे गए तो वो मुझे लगा कि वो तालमीना सूट नहीं करेगा, वैसे तो हो सकता है, लेकिन जी क्या तू जानती है, लेकिन जानने के लिए आरिफा का लफ्ज भी यूज होता है बाब सामिया से। जी मैम, मदीना बुक्स में भी अरिफा ही यूज हो रहा है जानने के लिए। हाँ, जानने के लिए वो नहीं। अच्छा, अब वो कह रही है हाँ मैं जानती हूँ अल्लाह ने मुझे पैदा किया, तो हाँ के लिए क्या आ के नाम, जवाब में नाम आ जाएगा। नाम, हम्म, हाँ, मैं जानती मैं, हूँ। तारिफ तू, आरिफ तू, मैं जानती हूँ। आगे, ने मुझे पैदा किया, खलक, खलकतुल्लाह, नहीं, अल्लाह ने मुझे अ, पैदा किया, अल्लाहू, खलकुल्लाह, नहीं, जी, खला का भी कर सकते हैं, अल्लाहू जुमला इसमें भी बना अच्छा, सकते हैं, ठीक है ना। जी जी, नाम अल्लाह खलकतनी, आरिफ तू, हाँ, अल्लाहू खलकनी, अच्छा खलकनी, अच्छा, खलका, अल्लाहू खलका की जमीर अल्लाह की तरफ चल जाएगी, खलका, और फिर नी आ जाएगा। अब ये नून कैसा है बीच में? ये याए नून मुतकल्लिम, विकाया ना, नून विकाया। सेपरेट करने के लिए, चलें ठीक है, जी वेरी जी, गुड, माशाल्लाह। नाम आरिफ तू, आरिफ, आरिफ तो मुजारे में पेश आती है आखिर में, ठीक है ना। आरिफ तू, उस्तादा मुझे वो सैयदुल अस्तगफार में अल्लाहुम्मा अंता खलकतनी ना, तूने पैदा किया मुझे, इसलिए मैं हाँ खलकतनी कह रही थी, लेकिन हाँ, वो उसमें वो खलक, तो एडेड है, हाँ वो तो हाँ, ता फाइल है ना, अल्लाह ने तूने पैदा किया, तो जी जी यहाँ जी, पे हमने कहना है अल्लाह पहले निकाल लिया ना हमने, तो फाइल पहले जी बाहर आ जी गया, जी, तो ये आपका खला का हो जमीर है। तो आरिफ, आरिफ तू में कौन सी जमीर है फाइल? अना, अना है, मैं जानती हूँ अल्लाह ने मुझे पैदा, जी, कितना प्यारा जुमला है ना। चलें, अब जानना का उन्होंने जी, अलीमा भी बताया है बाप समिया से, ठीक है, और अलीमा भी आप यूज कर सकती हैं। तो अलीमा यूज करेंगे तो क्या होगा, नाम आलमू अल्लाहू खलकनी, और यहाँ तालमीना कर सकती हैं, लम तो ना उस्ताद, अलिम तू, अलिम तू हाँ, ना, जी अलमा जी, या अलीमा या लमू होता है ना, तो आखिर क्या नहीं होगा, आएगा। आलम तू होगा, फिर जी, आलम तू होगा, अलीमा या लमू, बाप समिया से है, तो मुजारे में क्या होगा, आलम तू। लेकिन अब मुझे ज्यादा ये अच्छा लग रहा है, पहचान, अल्लाह की पहचान हो रही है ना, आरिफा मार्फत। बहरहाल उन्होंने शायद आप सोचा हो कि ये आपको मुश्किल लगेगा, तो ये दे देते हैं, अलीमा दे देते हैं। अच्छा, पैदा करने के लिए खलका ही दिया है। ए लड़के, क्या तू जानता है जैद कहाँ गया? या वलद, या बुनैया, नहीं, हाँ बनाइए, या वलद, वलदू। या वलद, हल, अ, तालमो, अब आप हल भी लगा सकते हैं और आ भी लगा सकते हैं।
कुछ भी लगा सकते हैं। हल तालमू क्या तू जानता है? हल हल तालमू। जैद कहाँ गया? ज़हब ज़ैदुन, नहीं कहाँ नहीं ये नहीं, आईना कहाँ, हल सॉरी, के नहीं जवाब नहीं में भी वो ला और वो आ ऐनमा, सकता है ना। तालमू। अच्छा, ऐनमा ऐना ज़हब मा ज़ैदुन, नहीं, माँ ऐना क्यों माँ नहीं है। ऐना माँ नहीं आएगा। अच्छा, कहाँ गया है? ऐना, आईना ज़हबा ज़ैदुन। ज़हबा ज़ैदुन। ऐना ऐना ज़हब, हाँ, कहाँ गया है? ऐना क्वेश्चन के लिए आ जाएगा और उसके बाद फिर फेल आ ज़हब सकता है। ज़ैदुन, ज़हबा ज़ैदुन। ज़ैदुन ज़हबा नहीं कह सकते, ज़हबा ज़ैदुन जुमला फेलिया बना लेना, ज़ैदुन फाइल बना दे, ठीक है ना। या वलदू हल तालमू, क्या तुम जानते हो? अब मैं नहीं जानता वो कहाँ गया है, तो हल के जवाब में भी आपका ला और वो आ सकता ला, है। आ और हल दो हाँ, होते ला हैं ना। आलमू, जी, नाम, अच्छा मैं ला नहीं जानता, ला आलमू, ला तालमू। आलम वो कहाँ हाँ, गया? मैं नहीं जानता तो आलमू हो जाएगा, ठीक है। ऐना, हाँ, हल कहेंगे तो इतना ही काफी है, अच्छा देखिए लेकिन ना, यहाँ कंप्लीट पे करना है। आपका एक तो ला लाना है इसके जवाब में, तो दो ला आएंगे ना। हाँ वापस, हाँ ला ला आलमू, और ये मुजारे है, इसमें माँ तो ला ही नहीं सकते। तो दो ला मा अलमू भी कह सकते हैं, वैसे हम बना सकते हैं इस तरीके से, क्योंकि हमने उसमें बनाए हुए हैं ना कि उस पे फिर हम माँ ले आते हैं आगे, ला के बाद माँ ले आते जी, हैं, तो माँ अलमू भी कह सकते हैं। यहाँ पे जब ला आ जाए ना पीछे, तो आगे जो होता है मुजारे पे आप माँ भी ला सकते हैं, ला माँ अलमू जी, भी कर सकते हैं। अच्छा आगे, ला माँ अलमू वो कहाँ गया? ऐना ज़हबा, सिर्फ ऐना ज़हबा करेंगे, अब जैद नहीं लाएंगे, जी, है ना। ऐना ज़हबा मा अलमू, ला जी, ला आलमू। अच्छा यहाँ पे मैं नहीं जानता, अलिमा यालमू तालमू तालमू आलमू, मैं नहीं जानता। अब आप देखें ये किस में से है? दो में से तो नहीं है ना, कितना, कौन सा वाले में से? तीन में से है। तो जी, तीन में उसका क्या था होता है? तीन में क्या होता है? फाइल अंदर करमा, ही इसके होता है। साथ ही होता दो है, में, अंदर ही हाँ होता हाँ, दो में अंदर बाहर होता है, और तीन में क्या होता है? आप बाहर नहीं लगा सकते अभी यहाँ पर, जी, ठीक है। ये दो में से इसलिए जी, हमने जी, बाहर लगाया था। तीन में जब होता है तो वो लाजिम अंदर ही होता है, वाजिबी तौर पे वो अंदर ही होता है। और उसके बाद नौ में से हो तो फिर वो आपका साथ ही लगा होता है। इसमें साथ नहीं लगा हुआ, आपको नजर नहीं आ रहा, इसमें अंदर है। जी, तो ये तीन सीगे होते हैं, ये इसलिए इनको तीन का नाम दिया गया है। तीन सीगों में आपका फाइल अंदर ही होता है, दो में अंदर बाहर होता है, और नौ में साथ लगा होता है। तो ये हमने मुजारे की गर्दान को डिवाइड किया था। जबकि माजी जो होता है, माजी के दो ही हमने पोर्शन बनाए थे, या तो दो में होता है या 12 में होता है। तो दो में अंदर बाहर हो सकता है, 12 में साथ लगा होता है। ये माजी के लिए है, माजी की गर्दान के लिए, मुजारे की गर्दान। आई होप कि समझ आ रही होगी। अच्छा, जी, यकीनन अल्लाह तुम्हारे जिस्मों को, अब ये कुरान की आयत है, इसको तो कुरान में ही ढूंढना चाहिए। यकीनन अल्लाह तुम्हारे जिस्मों को नहीं देखता और ना ही तुम्हारी सूरतों को, लेकिन वो इन्नल्लाह, तुम्हारे दिलों और तुम्हारे अमाल को देखता है। इन अल्लाह, जिस्मों को नहीं देखना देखता। ला, देखने के लिए ला क्या आता है? यंजुरु, यंजुरु, नजरा नजर, यंजुरु नहीं देखता। इन अल्लाह ला ला यंजुरु यंजुरु, तुम्हारे जिस्मों को, अच्छा तुम्हारे जिस्मों के बाद अज्सामुकुम, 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 तुम्हारे जिस्मों को ना, अज्सामुकुम, जी, वला यंजुरु, और ना ही तुम्हारी सूरतों को हाँ क्या आ गया? सूरत होता है सुवरकुम, सुवरकुम, तुम्हारी सूरतों को, सुवरकुम, सूरत उनकी जमा सुवरा होती है ना, सुवरकुम, सुवरकुम। लेकिन वला वलाकिन, वो क्या करता है? वो के लिए क्या आएगा? सुदूरकुम, हुवा, सुदूरकुम, हुवा हुआ हुआ सुदूर, यंजुरु, तुम्हारे दिलों, तुम्हारे दिलों का, कुलूबुकुम यंजुरु कुलूबाकुम,
अच्छा, ये सुवरा या लगाया है, यहाँ कुलूबा लगाना है, व आमालकुम। अब ये कुरान की आयत है, इसको अगर आपको प्रिसाइज बिल्कुल सही वाला करना है तो आपको कुरान में जाके ढूंढनी पड़ेगी, और यहाँ पे आयत का नंबर भी नहीं लिखा हुआ, लेकिन बहरहाल मैंने बनवा दी है। हो सकता है अल्लाह माफ करे इसमें अगर हमने कोई मिस्टेक की है। कुरान की आयत मैम में आप बुक में बिल्कुल इसमें इला भी लिख रहा है, साथ लगाया हुआ है। इला, अच्छा, जी, इन्नल्लाहा ला यंजुरु इला अजसामिकुम वला इला अला सुवारिकुम अजसामिकुम, वल वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम। लेकिन उसको हम मफूल बना के भी ला सकते हैं। कुरान मजीद में मफूल बना के लाया गया है, उसमें इला और अला नहीं लाया गया, उसमें वो मफूल बना के लाया गया। तो इन्होंने ये तर्जुमा कुरान से फिर नहीं दिया, इसलिए ने इसका खुद उसमें चेंजिंग कर दी है। तो देखने के लिए मादा नजरा यंजुरु है, बाब नसरा से वो यूज करवा रहे हैं। अच्छा, वो अल्लाह है जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, तो बहुत ही आसान है, वो अल्लाह है। हुवल्लाहु खलक खलक किसने अस्समावाति वल किसने अर्द। नहीं, वल अर्द, मन हो वल अर्द वल्लजी। पे क्या हाँ, लगाएंगे? फतह लगाएंगे ना? फतह नहीं, लगाएंगे, क्योंकि समावात हाँ ये मंसूब किया तो इसको भी मंसूब करना पड़ेगा, ठीक है। जी, मेरा इमेज हो जाएगा जी। हाँ सही है, इसमें वो क्या जानता है जो अल्लजी भी सजा आएगा। इसमें क्या अल्लजी आएगा? हुवल्लाहु अल्लजी खलक़स समावाति। अल्लाह अल्लाह जी भी अल्लाह लगा सकते हैं, और इसको जुमला इस्मिया में भी चेंज कर सकते हैं, अल्लाह हु से भी ओके। स्टार्ट कर सकते हैं, हु अल्लाह हुल्लाजी भी कह सकते हैं, और अल्लाह हु अल्लाजी भी कह सकते हैं, या अल्लाह हु से आप सीधा बना भी ले सकते हैं, यानी आप इसको मुब्तदा बना लें और आगे जुमला जो खलकस अल्लाह हु खलकस समावाती वल अर्द, तो वो भी वो अल्लाह है जिसने, यानी इसमें जोर पैदा हो गया है, इस जुमले में जोर है, ताकीद है, जोर है। तो अगर आपने जोर पैदा करना होता है तो जुमला इस्मिया बनाते हैं, तो अल्लाह हु खलकस समावाती वल अर्द भी हो सकता है, यही मैम तर्जुमा बनेगा। हुआ के साथ भी तो इसमें ही जुमला बनेगा ना, जमीर अच्छा, के साथ। आपके पास क्या बना हुआ है? हु अल्लाहुल्लाजी, यहाँ है हुवल्लाहुल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्दा, तो इस तरह से भी बना सकते हैं, ठीक है। क्योंकि जमीर भी तो मुब्तदा बन सकती है ना। जमीर बन सकती है, और अल्लाह भी है ना, अल्लाह जी भी है, जी। लेकिन अल्लाह जी वाला जब जुमला बनाते हैं ना, अल्लाह जी भी अल्लाह के लिए, अल्लाह भी अल्लाह के लिए, हुआ भी अल्लाह के लिए, ये जमीर भी अल्लाह के लिए होती है, ठीक है ना। लहू जो हम कहते हैं ना, उसमें जो जमीर होती है वो भी अल्लाह के लिए होती है, लहू माफिस समावाती। तो ये बहरहाल इसी तरह बनेगा, हु अल्लाह, वो जानता है जो जमीन से निकलता है, और वो जानता है जो आसमान से नाजिल होता है, वो जानता है। यालमु अलीमा अच्छा, यालमु, हाँ यालमु। जब है लग जाए ना तो फिर जानता है मुजारे बनता है, ठीक है। हुवा यालमु, जी। यालमु जो के लिए माँ, जो के लिए माँ का लफ्ज आता है, जो इसम मौसूल के तौर पे माँ अल्लाह जी भी लगा सकते हैं, लेकिन माँ भी लगा सकते हैं, वो भी इसम मौसूल होता है। माँ जो जमीन से निकलता है, या खरुजू निकलने के लिए क्या आता है महीने में, फिल अर्दी खराजा या खरुजू, फिल अर्दी माँ यखरुजु फिल अर्दी, नहीं फिर अर्दी नहीं होगा, खराजा के साथ मिन आता मिनल है, अर्द। मिनल अर्दी, मिनल अर्दी, मिनल जमीन से निकलता है, और वो जानता है, एन हुवा अलमु, हुआ अलमु जो आसमान से नाजिल होता है, मा यंजिलू, नजला यंजिलू होता है ना, मा यंजिलू जी। आसमान से, मिनस समाई। मिनस समाए, बिल्कुल, मिनस समा, आसमान से का मतलब ही मिन नहीं होता, यहाँ भी से आ रहा मैम यहाँ आलमु क्यों आएगा? यालमु है, नहीं वो थी? जानता है ना, वो या के लमू ही लिहाज। कहा है ना, मैंने या लमू ही कहा है। अच्छा, मुझे आलमु लगा मैम था। हुआ लगाना जरूरी है? हुआ क्योंकि यहाँ पे जुमले ना भी में हुआ लगाएं तो नहीं कोई लगा नहीं है, रहे हैं, आपकी जमीर या लमू की चली जाएगी वहां पे, ठीक है। जुमला फेलिया बन रहा है ना मैम। हाँ तो जुमला, हाँ जुमला फेलिया बन रहा है, तो दोबारा बना लेते हैं इसको, ठीक है ना। वो जानता है, अब आप अपनी बुक में देखें क्या बना हुआ है। मेरी बुक में आंसर नहीं, फौजिया, इसका आंसर फौजिया, नहीं आ रहा आप पीछे। फौजिया, जी आप जी, देखें मैं क्या। बता रही हूँ। यालमु मा यखरुजु मिनल अर्दी व यालमु मा यंजिलु मिनस समाई। बस ठीक है, वहां भी हुआ लगाने की जरूरत नहीं है, या लमू में हुआ जमीर है, तो डबल लगाने की यहाँ पे भी जरूरत नहीं है, फिर यहाँ भी क्योंकि ना हुआ लगाए। लगाने से तो मैम जुमला इसमिया बन जाएगा ना। हाँ फिर उसमें ताकीद आ जाएगी, हुआ या लमू, फाइल बाहर निकाल लिया ना, तो फिर या लमू का फाइल नहीं होगा,
यालमू के अंदर जो फाइल है वो हुआ की तरफ जाएगा फिर, ठीक है। यालमू का अपना फाइल होगा, वो भी फेल है ना, उसका फाइल होना चाहिए। तो हुआ तो मुब्तदा बन रहा है। तो ये उस वक्त कहते हैं जब जुमले में ताकीद लानी होती है। अच्छा, क्या तुम सब अरबी जबान समझते हो? फाहिमा आ गया, अभी मुश्किल थोड़ा आ गया। फाहिमा या फामू, वापसामिया से। तुम सब तीसरा सीखा आएगा ना मैम? हाँ, क्या होगा? क्या तुम तफहमूना। तफहमूना, तफहमूना मुज़क्कर की बात हो रही है, ठीक है। तो क्या तुम तफहमूना। हल भी कह सकते हैं, हल फेल के किया, ऊपर आ भी आ सकता है, हल भी आ सकता है, दोनों आ सकते हैं। बल्कि तो हल इधर आ या आएगा हल, क्योंकि हल तफहमूना, अल अरबिया। तफहमू होता है, तो तफहमूना अल अरबियता। अच्छा, अरबी लुगतल जुबान है, अरबिया, लुगतल अरबियता, लुगतल लुगा, देखा वहां का काम यहाँ पे आपको फायदा दे रहा है। लुगतल अरबियता, अल लुगतल अरबियता, यहाँ भी अलिफ लाम आएगा, अल लुगतल अरबियता। अब जबर क्यों लगा रहे हैं? मफूल बना रहे हैं। चले, हल तफहमूना, क्या तुम सब समझते हो अरबी जुबान? समझनी तो आनी चाहिए, बोलनी आए ना आए, ताकि कुरान भी समझ आए ना फिर। चलें, टॉपिक खत्म। यहाँ पे मुजारे के तगय्युरात, नया टॉपिक आएगा नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह। सही है? एनी क्वेश्चन? खत्म करते हैं क्लास को, ठीक है। दुआ कर लेते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरन। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा, आप लोगों ने शायद पता नहीं सबने सुना है कि नहीं, नेक्स्ट वीक से क्लास 1 घंटा आगे जा रही है, ठीक है। जी ठीक है मैम इंशाल्लाह। जो तो वेडनेसडे की ठीक है होती है अपना अपना टाइम के मुताबिक 1-1 घंटे आगे कर लें। मुझे नहीं पता किसका क्या टाइम होता है। मुझे सिर्फ पाकिस्तान का पता है कि 3 बजेंगे, और इंडिया में क्या बजेंगे आधा आप? घंटा 3:30, आधा घंटा 3:30 नहीं, या 2:30 बजेंगे। 2:30 बजेंगे, उनके लिए फायदा है। चलें, वो आधा घंटा और भी पीछे। चलिए, सही है। तो अस्सलाम आप वालेकुम अपने, रहमतुल्लाहि। जी वालेकुम अस्सलाम। मैम फिर जो सब वेडनेसडे की क्लास हुई है वो भी मैं 3 फर्स्ट बजे? टाइम ज्वाइन। वो तो उसको भी कर ले लगे आ तो उसको भी कर लेते, मुझे तो याद ही नहीं है वो वाली। करनी है? फिर एक ही टाइम कर लेते हैं। हाँ, एक ही टाइम कर लें ताकि आप लोगों को भूल ना जाए फिर, है? जी और मुझे तो नहीं भूलता, नहीं सही है, इंशाल्लाह, मैं भी नहीं लेकिन भूलूंगा। हाँ, मुझे तो नहीं भूलता, लेकिन आप लोगों को भूल सकता है कि घर के कामों का टाइम होता है दिन को, तो बंदा भूल जाता है बात दफा टाइम। तो आप ऐसे करें, दोनों को 5 बजे कर लें, और इंशाल्लाह 2 लोग नहीं है आज, तो उनकी तरफ से भी अच्छी खबर आएगी, ठीक है। ओके, अस्सलाम ठीक है। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मैम मैं फर्स्ट टाइम ज्वाइन की हूँ, मैं यहाँ जिद्दा से। अनीस मेरे को आपका ये नंबर, यही लिंक दिए थे तो मैं ज्वाइन की, और मैं अनीस, कंटिन्यू करना चाह रही हूँ इसको। अनीस आपको जी समझ आई जो मैंने पढ़ाया आज? क्या लेवल है आपका? अनीस शायद आज, इसमें तो अनीस नाम से नहीं है। अच्छा, आपका नाम क्या है? जी, मेरा नाम सुमैया हिदायत है मेरा नाम, मैं भी जिद्दा से ही हूँ। अच्छा अच्छा और अनीस से मेरी मुलाकात हुई थी, तो ऐसे ही ये ग्रामर क्लास का बताए थे आपके, अच्छा तो अच्छा, आप मैं ऐसे करें, इंटरेस्ट मुझे हुई तो प्राइवेट में आपका। मैसेज करें, मुझे प्राइवेट में मैसेज करें ताकि मैं आपको ऐड कर दूं क्लास में। और मैं वही में अभी अपना नंबर डाल दूँ मैं? हाँ जी जी, जी, प्राइवेट में नंबर डाल। हाँ प्राइवेट में मुझे मैसेज कीजिएगा व्हाट्सएप पे, और अपना मुझे बताइए कि आपका क्या लेवल है ग्रामर में। मदीना बुक्स पढ़ना चाहती हैं या लिसानुल कुरान पढ़ना चाहती हैं, आप मुझे जरूर बताइएगा, ठीक है। अभी लिसानुल कुरान ही पढ़ना चाह रही हूँ। तो आज की क्लास आपको समझ आई? मैंने पूछा है ना। जी अल्हम्दुलिल्लाह तो अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ, तो मैं माशाल्लाह। थोड़ा वाकिफ हूँ। जी बस थोड़ा वाकिफ हूँ, आगे हम आपको तो खींच लेंगे, समझ डोंट वरी। आगे हम आपको खींच के ले इंशाअल्लाह। जाएंगे, ठीक है। ओके इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह ओके, खैर। बस प्राइवेट मैसेज करें ताकि मैं आपको रूम में ऐड करूं। बस ओके अभी कर। ओके, अल्लाह हाफिज, बहुत ओके, शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर। वही है।